बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी। आज ये 3 रोज़ा जो सूरह फातिहा का कोर्स है, इसका दूसरा दिन है। इसमें थोड़ा सा मैं जो कल अभी तक हम कर चुके हैं उसको मैं रिवाइज करवा देती हूँ थोड़ा सा, और उसके बाद फिर आज का शुरू करते हैं इंशाल्लाह। कल हमने सबसे पहले कुरान हकीम, कुरान मजीद के 5 हुकूक, उनका जायजा लिया। वो क्या हैं, बहुत तफसील से कल उन्हें देखा। मैं सिर्फ उनके नाम एक दफ़ा फिर जिक्र कर देती हूँ। इस पर ईमान लाना। अच्छा, ईमान लाना में इसकी एक एक बात, एक एक हर्फ पर ईमान लाना। ऐसा नहीं अगर कुरान पाक में से किसी एक बात पर भी हम शक करते हैं या नहीं कोई मानता, तो ये थोड़ा सीरियस संजीदा किस्म का मामला है। ईमान से आप कह लें, इसका ईमान और कुफ्र इस किस्म का बहुत सख्त बातें आप कहने के तफसीर में इनके बारे में लिखी हैं। इसके एक एक हर्फ पर ईमान लाना, इसके एक एक ये अल्लाह की तरफ से है, और इसके जो एक एक हुक्म, एक एक बात है वो हक है, सब अल्लाह की तरफ से। ये है ईमान लाना। और फिर आगे ईमान लाना में बाकी सभी ईमान लाना में आज अब ईमान हम ले आएंगे इस पर इंशाल्लाह। तो बाकी जो इसके अगले हुकूक है वो कदरे किसी हद तक आसान हो जाएंगे। नंबर 1 ईमान लाना। नंबर 2 तिलावत करना। तिलावत करना में जो आजकल के मैं ये पॉइंट ऑफ व्यू से कि तिलावत अलग से अरबी में प्रॉपर अच्छे तरीके से मखारिज यानी कि तजवीद के प्रॉपर, उसमें क्या होता है तजवीद में उसके मखारिज कहा जाता है कि कौन सा हर्फ कहाँ से निकलता है वो पता होना चाहिए। 28 हरूफ हैं या 29 हरूफ हैं, मुख्तलिफ राय है, वो हमजा का थोड़ा इख्तिलाफ है। तो जो भी है, कौन कहाँ से निकल रहा है, क्योंकि सही अगर पता होगा ना कि निकल कहाँ से रहा है तो फिर अदायगी में आसानी हो जाएगी। फिर सिफात होती हैं, हर हर्फ की अपनी सिफात होती हैं, कोई बारीक है कोई मोटा है, किसी के साथ कोई सांस साथ जारी होता है, और किसी में कोई आवाज पलटानी होती है, किसी में चलानी होती है। तो ये सब सिफात में आ जाता है। बहुत माजरत अगर मेरे पीछे से आवाज कोई आ रही हो। मुझे क्लासेस आजकल मैं ऊपर ले रही हूँ छत पर, अपने यहाँ पर जो रूम है, तो इसके लिए माजरत अगर बैकग्राउंड में कोई आपको नापसंदीदा आवाज शोर सुनाई दे। नीचे थोड़ा था, मसरूफ था, मैं नहीं ले पा रही। अच्छा जी, ठीक हो गया जी। सबसे पहले ईमान ला। दूसरा है तिलावत करना, जिसमें आजकल के हिसाब से सिर्फ अरबी तजवीद के साथ तिलावत करना। वैसे तिलावत का मफहूम बहुत वसी है। तला यतलू तलवन, ये होता है किसी के पीछे पीछे आना। तो इसका मतलब होता है कि जब हम, वैसे तो ये जैसे वो असल में डिटेल में इसमें क्या है, जिस तरह वो गाय का बच्चा उसके पीछे पीछे माँ के जाता है, उसको भी क्या कहते हैं। ये है कि जब अगर मैं तिलावत कर रही हूँ, मैं अरबी में ये अल्लाह का कलाम पढ़ रही हूँ, तो एक तो मैं सही पढूं, अदायगी सही हो, फिर उसके पीछे उसका मफहूम, उसका तर्जुमा, एक एक लफ्ज का माना, उसका तर्जुमा, उसकी एक्सप्लेनेशन, उसकी बैकग्राउंड, सारा कुछ वो पीछे पीछे मेरे जहन में आ रहा हो। ये है असल में तिलावत। लेकिन मैं आजकल के हिसाब से चले, तिलावत करना अलग से। तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट, तदब्बुर करना, गौर व फिक्र करना। इसमें भी एक एक लफ्ज पर गौर करना। अब जरूरी नहीं कि इब्तदाई स्टेज में ऐसा मुमकिन हो, बाज़ औक़ात एक एक लफ्ज पे नहीं भी गौर करवाया जाता, लेकिन कुछ सादा सी क्लासेस होती हैं जिनमें कि आयत पूरी का तर्जमा कर दिया जाता है, मफहूम बता दिया जाता है। किसी हद तक वो भी इसमें आ जाती है। अदरवाइज इसकी तो बहुत तफसील है, बहुत कुछ इसमें आ जाता है। तो लेकिन ऐसा नहीं कि अगर हम ये नहीं कर पा रहे तो चले वही सही, कुछ भी आ जाए। लेकिन असल तो इसका हक अदा करना तो बहुत मेहनत और मुश्किल काम है। अल्लाह ताला तौफीक दें कि किसी हद तक चलें, कुछ कर सकें। तो असल में जो तदब्बुर होता है वो एक एक लफ्ज पे गौर व फिक्र होता है, उसको जानना, ये क्या है, कैसे बना है, इसका असल मतलब क्या है, अरब में किस माना में इस्तेमाल होता है, तो कुरान पाक में किस माना में है, यहाँ पर इस आयत में ये इस माना में आया है, तो दूसरी सूरह में वहां पे एक और माना में आया है, तो यहाँ ये माना क्यों है, किस कॉन्टेक्स्ट में है। ये सारी तफसीर तदब्बुर में। और भी फिर इसका एक आयत का, एक लफ्ज का बहुत तरह से माना किया जाता है, तो वहाँ गौर व फिक्र करना कौन सा है। मैंने कहा ना, ये सबसे जो डिटेल है ना वो ये है।
اور اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اللہ تعالیٰ ہمارے سینے کھول دیں, ہمیں صحیح سمجھ آ جائے. اور چوتھا ہے جی کہ پھر آپ نے جو بھی سیکھا اس پر عمل کرنا ہے. یہ نیت فوراً کر لینی ہے, فوراً عمل کرنے کی کوشش کرنی ہے, فوراً ہو جائے, کچھ ہفتوں مہینوں تک سالوں تک کب ہوگا. ہو سکتا ہے کہ بعض ہماری کمزوریاں, ہماری عادات ایسی ہیں کہ ہمیں لائف لانگ پروسیس ہو, عمل کرنے میں مشکل آ رہی ہو. تو جو کام کرنے میں جتنی مشکل کا سامنا ہوگا لیکن نیت اللہ تعالیٰ کے لیے ہم کوشش کیے چلے جا رہے ہیں, تو اجر وہ اس کے حساب سے اللہ کے پاس ہے. تو گھبرانا نہیں ہے, پریشان نہیں ہونا, محنت کوشش کرتے جانا ہے, بس عمل کرنے کی کرتے جانا ہے. یہ ویسے بھی یہ جو ہدایت کا پروسیس ہے, یہ سیکھنے کا اور عمل کرنے کا, یہ تو لائف لانگ ہے, ٹل ڈیتھ. اس میں یہ نہیں کہ آج سارا پڑھ لیا, سب احکامات سیکھ لیے, بس نہیں, یہ ساری زندگی چلتا رہے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے. پھر وہی کہ بس دعا کیا کریں, اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہماری زندگی بھی اسی راستے میں گزرے, ہمارا وقت دنیا کے کاموں میں نہ ضائع ہو. وقت تو گزر ہی جانا ہے. اور جب قیامت کے دن کھڑے ہوں گے تو یوں ہی لگے گا کہ پتہ نہیں ایک گھڑی تھا, چند گھڑیاں تھی, اتنا جلدی ہمیں ان کے اتنا کم ہمیں محسوس ہوگا. کدھر جو کہا جاتا ہے کہ 50,000 سال کا وہ دن ہوگا, اتنا طویل, اس میں یہ 60-70 سال کی زندگی اگر کسی کو ملتی بھی ہے, 70-80 چلیں, کتنی ہو جائے گی میکسیمم, وہ چند گھڑیاں ہی لگیں گی اس کے مقابلے میں, اور اتنا وہ طویل ہوگا. تو یہ بس یہ کہ نیت کرنی ہے اور کوشش جاری رکھنی ہے. کسی مقام پر کسی لمحے مایوس نہیں ہونا کہ مجھے مشکل ہو رہی ہے, میں کر نہیں پا رہی. یہ بہت ساری بہنوں کی یہ کمپلینٹ ہوتی ہے کہ بہت کوشش کر رہے ہیں, یہ چیز عمل میں نہیں آ رہی, یا آتی ہے پھر چھوٹ جاتی ہے. جب آپ کو میں نے یہ بتایا کہ یہ لائف لانگ پروسیس ہے, اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ کوشش دیکھتے ہیں, رزلٹ اتنا میٹر نہیں کرتا, تو آپ اس چیز سے کیوں گھبرا رہی ہیں, بس کرتی جائیں. اور بلکہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم ایک چیز سیکھتے ہیں, بہت خوشی سے اس پر عمل کرنا شروع کرتے ہیں, کچھ عرصہ کرتے ہیں, پھر وہ ہمارے عمل سے بعض اوقات نکل جاتی ہے. ٹھیک ہے, اس میں ہمیں نظر اپنے آپ پر رکھنی ہے, ہر لمحے اپنا تزکیہ محاسبہ کرتے رہنا ہے. سب سے پہلے اپنے آپ پر ہی غور کرنا ہے کہ مجھ سے کوئی ایسی غلطی تو نہیں ہوئی جس کی وجہ سے مجھ سے اس عمل کی توفیق چھین لی گئی. کہیں میری غلطیاں, کمیاں, کوتاہیاں, میرے ہی گناہ ہوں گے جس کی وجہ سے ہی ہوا. اللہ تعالیٰ تو بہت رحیم ہے, وہ ایسے کیوں ہوگا. سب سے پہلے اپنے آپ پہ نظر رکھیں. باقی یہ کہ بعض دفعہ آزمائشیں بھی ہوتی ہیں, تو لیکن ہاں اس کا یہ کہ اپنے آپ پہ سخت نظر رکھا کریں, گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتے رہیں تاکہ ہمیں اچھے کاموں کی, نیک کاموں کی توفیق ملتی رہے. کیونکہ عمل کی جو قبولیت ہے اس کا یہاں سے بھی پتہ چلتا ہے, جب ایک کام کیا اگر وہ اللہ نے قبول کر لیا تو دوبارہ کرنے کی توفیق بھی دیتا ہے, اور اس میں اضافہ کرتا ہے, برکت ہو جاتی ہے, زیادہ کرنے کی توفیق دیتا ہے. تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ قبول کر لیا گیا. ان چیزوں پہ نظر رکھنی ہے. اب نظر ایسے نہیں رکھنی کہ پریشان ہو جانا ہے, پینک ہو جانا ہے, بیمار پڑ جانا ہے. بس یہ ایک پروسیس ہے, ساتھ ساتھ دنیا بھی نبھائے, ساتھ ساتھ اس پہ نظر بھی رکھے. اپنے آپ پہ, سب سے زیادہ تو اپنے آپ پہ. جب انسان اپنے آپ پہ نظر رکھتا ہے نا, اپنی غلطیوں پر, کمیوں, کوتاہیوں پر, اس کی نیت ہوتی ہے سب سے پہلے میں ٹھیک ہوں. وہ اسے دوسروں کی برائیاں ویسے نظر نہیں آتی, وہ بے نیاز ہوتا ہے ان چیزوں سے کہ میں تو ٹھیک ہو نہیں رہا, میرے تو اپنے اتنی غلطیاں ہیں, پتہ نہیں, میں حیران ہوں, میں بھی ان میں شامل. ہم سب کیسے لوگوں پہ تنقید کرتے رہے ہیں, کر دیتے ہیں ابھی بھی, حالانکہ خود ہم مکمل نہیں ہیں, خود ہم پورے نہیں ہو رہے, ہم میں اتنی کمیاں ہیں. تو اپنی کمی اگر انسان کو نظر آئے نا, وہ دوسروں سے ویسے بے نیاز ہو جاتا ہے. دوسروں کی کمیاں, غلطیاں تو اپنے سے کہیں کم اور چھوٹی لگتی ہیں, اور اگر انہوں نے کی بھی ہیں تو انسانی تقاضا, آپ کہہ لیں کمزوریاں ہوتی ہیں, اس کا مارجن دیا کریں انسانوں کو. ججمنٹل نہ ہوا کریں کبھی بھی, صرف اس لیے کہ وہ غلطی ہم سے نہیں ہوئی, دوسرے سے ہوئی ہے تو وہ خطا وار ہے. نہیں, ہم سب ہیں خطا وار ہیں, کمزور ہیں, بس غلطیوں کی نوعیت مختلف ہوتی ہے. اچھا جی, آخری ہے کہ جو سیکھا ہے اسے عمل میں بھی ساتھ لائے. عمل میں آ گیا تو بھی, پورا نہیں بھی آیا لیکن کوشش جاری ہے تو بھی, وہ آگے بھی بتانا ہے. یہ نہیں کہنا کہ یہ بالکل دل میں آتا ہے کہ ابھی خود میں تو پورا 100% اس پر عمل کر نہیں رہی, میں کیسے لوگوں کو بتاؤں, لیکن یہ بتانا ہے. اس کے اپنے سائیکولوجیکل ایفیکٹس بھی ہوتے ہیں کہ جب آپ کسی کو بتاتے ہیں تو آپ کو خود بھی فیل ہوتا ہے کہ ایک بات میں نے کسی کو بتائی ہے, آپ خود عمل نہیں کروں گی تو شرم آئے گی, پھر ڈر لگے گا اللہ سے, پھر یہ ہوگا کہ ایسا نہ ہو میری زبان میں وہ اثر نہ رہے اور یا مجھ سے اس کام کی توفیق چھینی جائے. تو انسان شرم میں, حیا میں بھی, اللہ کے ڈر سے بھی پھر وہ بہت ساری غلطیوں سے وہ ان کو نظر انداز کرتا ہے, ان کو چھوڑ دیتا ہے اچھے کام. پھر اللہ تعالیٰ ایسے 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 توفیق دے دیتے ہیں. تو انشاءاللہ یہ ایک پروسیس ہے.
अब इसको मद्देनजर रख के हमने आगे चलना है। तो अल्लाह की तौफीक से अल्लाह ताला ने तौफीक दी, एक 3 रोज़ा। बहुत खुशी हो रही है मुझे अल्हम्दुलिल्लाह कि वो मुझसे ये काम ले रहा है। कभी तो मैंने सोचा ही नहीं था कि मैं इस काबिल होंगी कि कोई थोड़ी बहुत समझ आएगी कुरान की और किसी को पढ़ा सकूंगी, कभी नहीं सोचा था। पढ़ने का बहुत होता था, जिंदगी में बहुत दफा कोशिश करती रही, लेकिन ऐसी मसरूफियात थी कि, और जो हम सब के पास होती हैं, और हम सब इनमें खो जाते हैं। ऐसा नहीं है कि उसमें से वक्त निकाला नहीं जा सकता था। तो लेकिन जो भी है चले, जब मौका दे अल्लाह ताला उसको वो गनीमत समझे, इतना खुश हों, इतना शुक्र अदा करें। और शुक्र ऐसे नहीं है कि बस हर वक्त जुबान से भी करना है। शुक्र 3 तरह का होता है। शुक्र जुबान से भी होता है, शुक्र दिल से भी होता है। जब दिल में शुक्रगुजारी आती है ना, कि अल्लाह ताला ने, इतनी बड़ी हस्ती ने इतनी बड़ी नेमत दी हमें, इस काबिल समझा, तो आपका जिस्म का एक एक हिस्सा, एक एक अज़ा उसके सामने झुक जाता है। आप जिसे कहते हैं ना, स्पिरिचुअली आप नजर नहीं आ रहे होंगे, लेकिन आप झुके पड़े होंगे उसके सामने, गिरे पड़े होंगे। तो ये शुक्रगुजारी है। फिर एक एक जिस्म का हिस्सा वो भी अल्लाह के रास्ते में लगाएं, ये भी शुक्रगुजारी है। तो ये इसमें है कि सबसे पहले जबान से, फिर दिल से, और जब दिल आपका सही शुक्रगुजार होगा तो फिर पूरी बॉडी का एक एक अज़ा, इसे कहते हैं अमल बिल जवारे, आज़ा से शुक्र बिल जवारे। ठीक है, अमल भी कह लें आप, उसमें भी है। तो यानी कि जवारे आज़ा से अपने जिस्म का एक एक अज़ा, फिर हम अल्लाह के रास्ते में, जो मैं देख रही हूँ वो मैं वो देखूं जिससे मुझे भी फायदा हो, लोगों को भी। जो मैं बोल रही हूँ वो बोलूं, मैं वो बोलूं, आई विश कि मैं वही बोलूं, कि अल्लाह का ही जिक्र करूं, अल्लाह का ही कहीं ना कहीं। जो भी बात हो रही है, घर वालों से भी हो रही है, तो घंटा उनके पास बैठे हैं तो एक दफा तो अल्लाह का जिक्र जरूर करें। कोई और कुछ नहीं तो चले अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह, अल्लाह अकबर, इन्हीं को इतना इस्तेमाल करें कि उस मजलिस से उठें तो हसरत ना हो कि अल्लाह का जिक्र नहीं किया। और बस, बाकी ये है शुक्र। ठीक है, जबान से दिल में शुक्रगुजारी, एहसास। और उसके बाद जब दिल में सही शुक्रगुजारी होगी तो आपके जवारे, आपके आज़ा, आज़ा उसके जब शुक्रगुजार होंगे तो वो खुद ही अल्लाह की तरफ से भी, और आपका भी दिल चाहेगा इनको अल्लाह के रास्ते में इस्तेमाल करें। चल के जाएं तो अल्लाह के रास्ते में कोई काम जरूरी नहीं कि हर वक्त वो कुरान से रिलेटेड, अल्लाह से रिलेटेड, नमाज इबादत से रिलेटेड होगा। इंसानों के लिए भी ये नहीं कि अगर आप कोई काम, आप जॉब कर रहे हैं तो वो ईमानदारी से, अच्छी जॉब है, हलाल है, इस तरह से सोचे इंसान। वो भी अल्लाह के रास्ते में, कोई भी जॉब है हलाल है, ये देखना है। तो वो फिर इंसान, ये जो होता है ना, आहिस्ता आहिस्ता फिर कुरान से जुड़ेंगे, फिर दिल में अल्लाह का खौफ होगा, तकवा होगा, वो हर मामले में इंसान के सामने आके खड़ा हो जाएगा। हलाल हराम में फर्क, यही तो है सब कुछ। और तो फिर इंसान अपने हर आज़ा को, मैं कुछ ऐसा तो नहीं देख रही हूँ, वो खुद चेक एंड बैलेंस अपने आप पे रखेगा। मैं ऐसा तो नहीं सुन रही, वक्त तो नहीं जाया करी। वक्त जाया करना भी अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। अल्लाह ताला को जो चीज़ें बहुत नापसंद है, उनमें ये जो बिला वजह की बहस करना, गॉसिप, ऐसे ही वक्त जाया करना, ऐसे ही जिनका कोई ना दुनिया में फायदा ना आखिरत में, इस किस्म के फिर झगड़े, फिर ये फिरके, इख्तलाफात, ये बहुत नापसंदीदा है। तो इन पे फिर इंसान खुद ही चेक एंड बैलेंस रखता है। चलें जी, बस यहीं पे ये 5 थी, वरना बातें तो ये बहुत लंबी हो जाएंगी, बीच में आती रहेंगी इंशाल्लाह। ये 5 हकूक अब इनको लेके चलते हैं। हाँ, मैं बहुत खुश हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। पहले तो मैंने कभी ये नहीं सोचा था कि मैं इस काबिल होंगी कि मैं थोड़ा बहुत समझ आएगी तो किसी को भी मैं आगे बता सकूंगी। मैं हर रोज खुश होती हूँ अल्लाह ताला से अल्हम्दुलिल्लाह, बल्कि मैं हर वक्त, ये चीज मुझे इतनी खुश रखती है कि बस मैं ऐसे खुश फिरती हूँ। आप भी ऐसे खुश फिरेंगे इंशाल्लाह। तो अब उसके बाद फिर ये जो कोर्स तफसीर का शुरू करवाया, उसमें ये किया तो बहुत दिल चाहा कि रमजान और मुबारक में, ठीक है रेगुलर क्लासेस को ब्रेक हम देते हैं कि लोग अपने हिसाब से कुरान पाक को और तरह से ज्यादा वक्त दे सके, हमारी तरफ से कोई ऐसी जिम्मेदारी ना हो। लेकिन ऐसा नहीं है कि क्लासेस का सिलसिला बिल्कुल टूट जाना चाहिए, खत्म हो जाना चाहिए। तो वो भी एक रहना चाहिए। तो उसमें अल्लाह ताला ने पिछले साल सिर्फ ये स्पेशल क्लासेस मैंने ली थी, आई थिंक 3 ही ली थी, सूरह बकरा की ली थी। इस दफा स्पेशल क्लासेस भी हो रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह। 3 रोजा अल्लाह ताला ने तौफीक दी, ये कोर्स भी करवाया, तो एक एक स्टेप आगे जाए इंसान। तो इस पे बड़ी खुशी मनानी चाहिए। वैसे भी अल्लाह ताला कहते हैं कि ये चीज है खुश होने वाली, ये उन इस पे चाहिए कि हम सब खुश हों, ये उन सब चीजों से अच्छी है। सूरह यूनुस में अल्लाह ताला फरमाते हैं ये उन सब चीजों से बेहतर है जिसे लोग जमा कर रहे हैं। तो इस पे खुश हुआ करें। कोई चीज उदास करे, परेशान करे तो कहें मैं जब तक कुरान से जुड़ी हूँ कोई परेशानी वाली बात ही नहीं है।
जब तक मेरे हाथ में किताब है अल्लाह की और मुझे तौफीक मिल रही है सुनने की, अमल करने की, आगे फैलाने की, तो इसका मतलब सब ठीक है इंशाल्लाह। वो कहते हैं ना पंजाबी में, सत्ते खैर है। तो अगर ये तौफीक छिन जाए तो बहुत परेशान हो, नमाज की तौफीक ना मिले कभी, तो जरूर सोचा करें कि मैंने नहीं पढ़ी है, मुझे उसने नहीं तौफीक दी खड़े होने की अपने सामने। तो आज मैंने खुद छोड़ी है क्लास, या उसने इस काबिल ही नहीं समझा कि मैं इसमें आऊं। ये है परेशान होने वाली बातें। जिसे इन चीजों की परेशानी लग जाए, आखिरत की परेशानी लग जाए, दुनिया वैसे ही वो दुनिया से बेनियाज हो जाता है। तो और वैसे भी दुआ किया करें, कोशिश किया करें, अल्लाह ताला हमारा हर दिन पहले दिन से बेहतर हो, बस यही जिंदगी में प्रोग्रेस है, यही सही डायरेक्शन है। और हर दिन अल्लाह के और करीब, उसकी और रजा के काम करें, वो हमसे राजी होता चला जाए, हर दिन पहले से बेहतर हो। तो बस खुद अपना, अपने पे नजर सबसे ज्यादा रखा करें। अल्हम्दुलिल्लाह जी। इससे पहले कि सूरह फातिहा शुरू हो, अभी कल हमने इसके 5 हकूक किए, फिर तावुज़ किया। तावुज़ में काफी डिटेल से किया, जितना जरूरी था। डिटेल और इससे ज्यादा तो क्या करनी है, जितना टाइम है 3 दिन में। उसमें हम खास तौर पे हमें सूरह नहल 98, उससे पता चलता है कि जब ये कुरान की तिलावत किया करें, तो अल्लाह ताला ने हमें ये बताया, समझाया कि उससे पहले आप ये शैतान से पनाह ले लिया करें, अल्लाह ताला की। ठीक है। तो तावुज़ खास तौर पे नमाज और कुरान, जब आप इसकी तरफ आते हैं तो शैतान के हमले बहुत तेज हो जाते हैं। उसके बाद जो हम बाज औकात समझ भी नहीं पाते, इवन वुजू से शुरू हो जाता है। आप देखा कीजिए, वुजू करते हुए भी अ, बहुत से वसवसे आते हैं, बहुत से ख्यालात ऐसे आते हैं। बाज औकात लगता है कि पता नहीं सही किया भी कि नहीं, पता नहीं मैंने छोड़ तो नहीं दिया, पता नहीं इतनी बार किया कि नहीं किया। और बहुत इस किस्म की तसल्ली नहीं हो रही होती, तो वहीं से शैतान के वार शुरू हो जाते हैं, फिर नमाज में भुला देता है। और कुरान में भी हो सकता है कि अभी आपने इरादा किया है तो बीच में कोई काम याद करवा दे, अच्छा चले लेके बैठ ही गए हैं, तो बीच में फिर हमले करे बार बार आकर। या तो सही तवज्जो आपकी उधर ना आने दे, ये भटकाता है, तवज्जो कंसंट्रेशन नहीं होने देता, आपको कंसंट्रेट नहीं करने देता किसी चीज पर। फिर अच्छा कर रहे होंगे तो गलत तरफ ले जाएगा, उसका माना सही समझने नहीं देगा, या उल्टे सीधे बदगुमानियां पैदा करेगा अल्लाह ताला से, इस्लाम से। यही काम है उसका, वो सारा दिन यही कुछ करता है। तो ये कि तावुज जरूर पढ़ें, आदत बना लें। वैसे भी हर अहम काम से पहले तावुज और बिस्मिल्लाह इसकी आदत बना लें। बाकी हमने इसको तफसील से देखा, औजुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ये कल के, अगर किसी ने मिस किया तो वो कल की क्लास में देख सकते हैं। अब हम चलते हैं बिस्मिल्लाह की तरफ, ताकि हम आज जितना हो सके मैक्सिमम फिर इसको कवर करते हैं। बिस्मिल्लाह, इसको बस्मला भी बोलते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये कुरान पाक की बाकायदा आयत भी है। तो ये एक सूरत में इस तरह से पूरी आई है। और इसके अलावा हाँ, इसमें इख्तिलाफ है कि ये बाकी यानी कि जो सूरतों के शुरू में आई है, वो उन सूरतों का हिस्सा है या नहीं। एक स्कूल ऑफ थॉट कुछ कहता है, एक स्कूल ऑफ थॉट कुछ कहता है। जैसे मक्का वाले कुछ कहेंगे, मक्का और कूफा वाले एक साइड पे हैं और इस मामले में, और मदीना और बसरा वाले, बिसरा भी बोलते हैं इसको, वो एक और दूसरी साइड पे है। तो ये अपने स्कूल ऑफ थॉट्स हैं। आप अक्सर देखेंगे कि ये जो नहवी हैं, ग्रामर वाले, अच्छा यहाँ पे तो खैर क्या ग्रामर की मैं बात कर रही हूँ, उनके भी दो स्कूल ऑफ थॉट ज्यादा मेन है, कूफा और ये बिसरा वाले, बसरा। तो ये अलग अलग हैं, सब अपनी जगह ठीक है, सबके अपनी अपनी वो हैं, उनके पास अपने दलाइल हैं। तो ये हमारा यहाँ पे किसी इख्तलाफ की मामले से कोई लेना देना नहीं है, ये सूरत की हिस्सा है या नहीं है, रिगार्डलेस। बस हमने जब भी कोई सूरत शुरू करनी होती है तो उससे पहले बिस्मिल्लाह मस्ट है। और जब कुरान लेकर बैठे हैं, पहली बार पढ़ रहे हैं, तो उससे पहले तावुज मस्ट है एक बार। और उसके साथ बिस्मिल्लाह पढ़े या ना पढ़े, लेकिन आप आदत बना लें, बस पढ़ लिया करें। लेकिन नई सूरत बीच में पढ़ते पढ़ते आ जाए, उससे पहले बिस्मिल्लाह मस्ट है। अच्छा जी। ये उसका फिर इसमें भी इख्तिलाफ है कि ये सूरह फातिहा का हिस्सा है या नहीं। ये चले बाकी सूरतों का नहीं भी है, और सूरह तौबा से पहले तो वैसे ही नहीं है, तो सूरह फातिहा का है या नहीं है, तो इसको भी आप छोड़ दें। बिस्मिल्लाह, बा हर्फ है, इस्म, इसम, तीन ही चीजें होती। आप ये पढ़ेंगे ना कुरान पाक, तो उसमें इस्म फेल हर्फ तीन चीजें हैं, बस उसी में खोना है हमने, उसी में डुबकियां लगानी है कि तो इसमें फेल हर्फ है कैसे बना है। ग्रामर वाले ज्यादा तफसील से देख लेते हैं माशाल्लाह, कैसे बना है, और उसकी वो सीगा पहचान लेते हैं, उसके थोड़ा गहराई में उतर जाते हैं। फिर उसके आगे डिपार्टमेंट्स है, और बहुत कुछ है, बलागत है, वो और उनकी अपनी गहराइयां हैं। लेकिन अगर हम सादा भी देखें तो अल्लाह की तौफीक से, नियत
आपकी अच्छी अल्लाह के लिए खालिस हो, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इंशाल्लाह। इसमें नाम को कहते हैं, अगर मैं सिंपल बताऊं, असल माना मैं छोड़ रही हूँ, बस नाम है, वैसे अलामत भी होती है। बा का मतलब होता है साथ, बिस्मी, नाम के साथ। तो ये मीम के नीचे जेर इस बा की वजह से आ गई। ये हरूफ होते हैं, हरूफ जारा भी कहते हैं इन्हें। बहुत तरह के हरूफ होते हैं, इन्हें हरूफ जारा कहते हैं। तो ये बहुत सारे माना में इस्तेमाल होते हैं। सबसे ज्यादा जो इस्तेमाल होता होगा, मैं बस एक वही आपसे जिक्र करूंगी, जहां उसका माना बदलेगा तो वहां पे अलग से देख लीजिए। बिस्मिल्लाही, बिस्मी। अच्छा, ये इस्म था। इसमें जो हमजा है ना, ये तकरीबन 7 अस्मा ऐसे, सिर्फ 7। अफाल तो बहुत सारे हैं, इस्म 7 हैं, जिनका जो शुरू में हमजा होता है ना, वो पीछे से मिला के पढ़े तो गिर जाता है, इसे हमजातुल वस्ल कहते हैं। अच्छा, हमजा अरबी में मुख्तलिफ होता है। हमजा तो आपने उर्दू का हमजा तो वो नहीं होता जो ऐन की आधी शक्ल की तरह का होता है, उसे कहते हैं अरबी में, उसे कहते हैं खाली अलिफ को अलिफ कहते हैं। और वो अलिफ जिसके ऊपर जेर जबर पेश हो या कोई साकिन वाली निशानी अलामत हो, उसको हमजा कहते हैं। इस पे था, लेकिन वो बा के साथ मिला के पढ़ा, वो गिर गया बस। फिर ये ऐसे नहीं लिखते, बाज औकात लिखा जाता है कुरान पाक में भी और अरबी में भी इसमें लिखा जाता है। वो हमजा कहीं ना कहीं किसी न किसी शक्ल में साथ आ जाता है, वो पता चल जाएगा आपको, बीच में अलिफ आ जाएगा। इसमें नहीं है, बस ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही इसकी ये जो खत हमें जो लिखवाया गया सहाबा काम को, तो ऐसे ही लिखवाया गया। ये इसी तरह लिखते हैं, बल्कि बा को इससे भी लंबा कर देते हैं। ये इसका खास अंदाज है। बिस्मी, नाम के साथ, अल्लाह, अल्लाह के। बिस्मिल्लाही, अल्लाह के नाम के साथ। अल्लाह ताला की तारीफ को बयान करना मुमकिन ही नहीं है, और इंशाल्लाह ये सारा कुरान पाक ही हम अल्लाह ताला के ही जिक्र करते रहेंगे। बाकी थोड़ा सा कल मैंने शेयर किया था। तो आगे क्या है जी, अल्लाह के नाम के साथ आगे अल्लाह ताला की 2 सिफात आ रही है। अल्लाह ताला का अपना जाती नाम अल्लाह है, और बाकी जो तकरीबन 99 जो हमें पता है, वैसे तो ना जाने कितने होंगे, और वो उसमें 99 में ये 2 सिफात है, बाकी सब सिफाती नाम है, वो सिफात है अल्लाह ताला की। और नाम ही सिफात है, वो भी नाम ही है, वो भी नाम है, आप उनसे भी पुकार सकते हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि अल्लाह ताला को उसके अच्छे अच्छे नामों से पुकारो। तो जो सिफात है वो नाम है, नाम ही सिफात है, लेकिन असल में जो जाती पर्सनल नाम है ना, वो अल्लाह। हाँ, और रहमान के बारे में ये कहा जाता है कि ये भी तकरीबन नियर टू अल्लाह है, क्योंकि ये किसी बंदे को रहमान कहना जायज नहीं है। अब्दुल रहमान आप कह लें, या चलिए जैसे नाम रख देते हैं, लेकिन अर्रहमान जो है वो किसी बंदे की खूबी बयान करनी हो ना, वो नहीं हम कह सकते। ये सिर्फ अल्लाह ताला के साथ खास है। हाँ, अर्रहीम किसी बंदे को कहा जा सकता है। सूरह तौबा 128 में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए फरमाया गया है कि वो मोमिनों पर रऊफ है, रहीम है। वो जहाँ वो मुकम्मल हो रही है आयत, उसका आखिरी हिस्सा है। तो रऊफ होता है, वो नर्म है, और रहीम है, मेहरबान है, बहुत रहम करने वाला है। तो ये इंसानों के लिए इस्तेमाल हो जाता है, हो सकता है रहीम। तो लेकिन रहमान नहीं, ये सिर्फ अल्लाह ताला के लिए। तो ये भी कहा जाता है कि अल्लाह ताला के बाद जो पर्सनल जाती नाम है दूसरा अगर कोई है तो रहमान है। जब अल लग जाए तो अल तो इसका मतलब है ये अल्लाह के लिए खास हो गया, अर रहमान अर रहीम। अब आप कहेंगे मैं अल रहमान क्यों नहीं पढ़ी, तो ये अरबी के कायदे हैं। 14 हरूफ ऐसे हैं जिनमें अल पढ़ा जाता है, जैसे अल कमर। लेकिन 14 हरूफ ऐसे हैं जिनमें नहीं पढ़ा जाता, जैसे अशम्स, उसमें अल लाम नहीं पढ़ा जाता। ये रूल्स हैं बस। तो ये तजवीज आएगी तो ये चीजें भी आपको इंशाल्लाह आ जाएगी। तो रहमान के साथ अल लगा, तो अब ये अल्लाह का हो गया, अल्लाह के लिए खास अर रहमान। ऐसा करते हैं, इसकी तफसील में जब ये दूसरी आयत आएगी ना सूरह फातिहा की, उसमें तफसील से देख लेंगे इंशाल्लाह। अर रहमान अर रहीम, अल्लाह के नाम के साथ जो रहमान है, रहीम है। एग्जैक्ट तर्जमा बहुत और तरीकों से भी किया जाता है, ये अब चूंकि वो वाली क्लास नहीं है, तो मैं सिंपल आपसे कह देती हूँ बस। इसको यूं भी कर सकते हैं इसके रूल्स के मुताबिक, अर्रहमान अर्रहीम के नाम के साथ, अर्रहमान अर्रहीम अल्लाह के नाम के साथ, इस तरह। लेकिन वो रूल्स की वजह से आप छोड़ दें, हम इजी रखते हैं, सिंपल। बस जो है जैसा इजी में एक एक लफ्ज का लफ्ज ही कर देती हूँ। अल्लाह के नाम के साथ जो, अच्छा, अब रहमान और रहीम दोनों का मतलब बेसिकली दोनों रा हा मीम मादे से बने, वजन मुख्तलिफ है। वजन क्या होते हैं, अरबी में वजन बहुत मैटर करते हैं।
तकरीबन हर लफ्ज अरबी का वजन पर होता है। जैसे रहीम, अगर आप मैं कहूँ कि ये भी रा हा मीम से बना है, लेकिन रहीम के वजन पे क्या क्या कुछ, जैसे करीम है, और बहुत है रहीम के वजन पर, ये फ़ईल का वजन होता है। रहमान का वजन, जैसे फालान के वजन पर ये है। अतशान, गदबान, तो अरबी के बहुत सारे लफ्ज इन वजन पर आते हैं, तो वो एक वजन उन्होंने बना लिया हुआ है। अरब में एक वजन चलते हैं, तो वो फा आइन लाम से मिलता जुलता होता है। फा आइन लाम से फ़ईल का वजन एक होगा, फालान का होगा, बस इतना ही। तो अब उन वजन पे जब एक ही मादे से एक चीज बनी हुई उन वजन पे डालते हैं तो उसकी शक्ल बदल जाती है, तो उसके माना भी बदल जाते हैं। अब रहमान में ज्यादा मुबालगा है, रहीम में थोड़ा कम है। अब क्या वजह है? बहुत खूबसूरत इनका है एक्सप्लेनेशन, जो मैं इंशाल्लाह आयत का जब मैं एक्सप्लेन करूंगी तब उसमें मैं करूंगी। इसको जरा जल्दी से मुकम्मल करके आगे चलते हैं। तो तर्जमा इसका कर लेते हैं कि इसका दोनों का इस तरह से किया गया है, आप इसमें से किसी को कह दें बहुत रहम करने वाला, निहायत मेहरबान, दोनों के लिए ठीक है। चलिए अर्रहमान का कर लें, जो बहुत मेहरबान, रहीम निहायत रहम करने वाला है। तो आप इस तरह से कर सकती हैं। इसको एक बार मैं फिर बता देती हूँ। अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान, निहायत रहम करने वाला है। अच्छा, आप कहीं देखेंगे इसका यूं होता है कि शुरू, मैं अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ। इसमें फिर थोड़ी तफसील आ जाती है कि यहाँ पे एक फेल है जो छुपा हुआ है। वो फेल अंडरस्टूड होता है। अगर मैं फर्ज करें पढ़ने लगी हूँ, तो मैं कहूंगी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो वो फेल शुरू में वो अंडरस्टूड होगा कि मैं पढ़ती हूँ अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान है, बहुत रहीम है। कारा यकराऊ से अकराऊ, मैं ये, आप इसको परेशान ना हो मैं क्या जिक्र करी, बस सुन लें, वो एक फेल है। और अगर मैं फर्ज करें मैं लिखने लगी हूँ, तो मैं कहूंगी कि मैं लिखती हूँ अल्लाह के नाम के साथ, वो फेल शुरू में छुपा हुआ होगा, फेल बदल जाएगा। पहले अकरू अकराऊ बोल रही थी मैं, कारा यकराऊ से अकराऊ, और इससे कातबा यकतुबू से अक्तुबू, वो फेल बदलता जाएगा, लेकिन होगा छुपा हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मस्ट है, ये इस तरह से होगी। तो वो हर दफा बताने की जरूरत नहीं है मैं पढ़ने लगी हूँ, मैं अल्लाह के नाम के साथ पढ़ती हूँ, मैं अल्लाह के साथ लिखती हूँ, मैं अल्लाह के नाम के साथ खाती हूँ। वो अंडरस्टूड माना है सब में। चीज ये मैटर कर रही है जो आपके सामने, यही असल में आयत भी है कुरान पाक की, तो उससे ये इस तरह से ये तस्मिया बना है। ठीक हो गया जी। और वो क्या है, क्या छोड़ दें, बाज के मुताबिक वो शुरू में काउंट होता है, बाज कहते हैं नहीं वो एंड पर आएगा फेल। और ये चीज सारी की सारी उसके मुतल्लिक होगी, क्योंकि अल्लाह के नाम से पहले कोई फेल कोई चीज नहीं आ सकती। तो ये डिबेट्स हैं, ये बड़े मजे की हैं। ये जो स्टूडेंट इंशाल्लाह तफसीर का कोर्स कर रही हैं उनके साथ ये छोटी छोटी बातें हम डिस्कस करते रहेंगे, ताकि उन्हें अंदाजा हो कि इन 1400 साल में जो अल्लाह ताला ने जो लोगों को इल्म दिया, लोग किस तरह से इनको देखते रहे, सोचते रहे। हमने तो कभी सोचा ही नहीं इस नजर से, हमने कभी नहीं गौर किया। तो ये सिर्फ आपके गौर इस तवज्जो दिलाने के लिए मैंने जिक्र किया। मैं नहीं चाहती कि आपको ये मेरा जो बातें मैंने की हैं, ये ग्रामर वालों को तो बहुत अच्छी तरह का अंदाजा है कि मैं क्या बोल रही हूँ माशाल्लाह, लेकिन जिन्हें ग्रामर नहीं आती वो बिल्कुल ना परेशान हो, सिर्फ वो सुन लिया करें, समझ आ जाए ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। अब हम उन बातों की तरफ आ जाते हैं जो ग्रामर से रिलेटेड नहीं है। तो बिस्मिल्लाह का बस इतना ही, ये आदत होनी चाहिए, बहुत बाइस बरकत है। इसके कम अज कम ये कुछ फायदे ये हैं कि एक तो हर काम में आप अल्लाह ताला को याद कर लेते हैं, अल्लाह की याद ही तो मैटर करती है। हमने हर काम में अल्लाह को याद कर लिया, इससे अल्लाह ताला बहुत खुश होते हैं। अल्लाह ताला एक तो अपनी तारीफ से सबसे ज्यादा अल्लाह ताला खुश होते हैं। आज जब हम अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ेंगे तो उसमें इंशाल्लाह देखेंगे जितने अल्लाह ताला अपनी तारीफ से खुश होते हैं ना, ये हमें रवायात से पता चलता है, हदीस से, उतना और कोई खुश नहीं होता, वही डिजर्व करते हैं ये तारीफ। और एक अल्लाह ताला है जो अपनी तारीफ करें तो उन्हें जचता है, वो अच्छा लगता है अल्लाह ताला को, वो इस काबिल है। बाकी इंसान को तो करनी भी नहीं चाहिए अपने मुंह से तारीफ, इंसान बहुत वैसे भी बेवकूफ लगता है। अगर हम में से किसी की ये आदत है भी तो इस पर गौर करें, उसको आदत को दूर करने की कोशिश करें। हमारी तारीफ बनती भी नहीं है जो हम, अच्छा, हमारी कोई तारीफ है भी ना, अगर कोई खूबसूरत है, अगर कोई ज़हीन है, अगर किसी के पास दौलत है, किसी के पास कोई चीज अल्लाह ने उसको दी है, इज्जत दी है, शोहरत दी है, उसकी कोई स्किल है, उसकी कोई आदत बड़ी प्यारी है जो कि बहुत मैटर करती है वाकई, बहुत अपीलिंग है, तो किसने दी है? अल्लाह ने दी है। तो इनडायरेक्टली तो अल्लाह ही, फिर तारीफ तो अल्लाह, उस तारीफ के काबिल तो अल्लाह ताला हुए, बंदा नहीं आता बीच में। लेकिन हाँ, बंदों का थोड़ा सा हिकमत के मुताबिक, कहीं जैसे बच्चों की थोड़ी तारीफ उनके के वो कॉन्फिडेंस के लिए प्यार से कभी कभार कर दी, इतनी भी ना करें कि बच्चों को आदत ही पड़ जाए, फिर वो बच्चे मामा तारीफ नहीं करें तो बच्चे चलते ही नहीं है, वो उनकी बैटरी नहीं चलेगी।
इस तरह भी नहीं करना। तो ये हिकमत के मुताबिक, या किसी ने कोई अच्छा किया आपके साथ, उसकी शुक्रगुजारी होनी चाहिए, लेकिन तारीफ असल में अल्लाह की। और जब आपको अल्लाह की तारीफ की जिक्र की आदत पड़ जाएगी ना इंशाल्लाह, तो फिर अपनी तारीफ तो मुंह से भी नहीं निकलेगी, और लोगों की भी बहुत लिमिटेड आप करेंगे। लोगों से वैसे भी आप इम्प्रेस उस तरह से नहीं होंगे जैसे कुरान पढ़ने से पहले हम इम्प्रेस होते थे। अब हमें लगता है कि ये खूबी बिल्कुल है, और तो लेकिन बाइस से तारीफ तो अल्लाह ताला है। तो एक तो अल्लाह का ज़िक्र हो जाता है बिस्मिल्लाह के साथ, वो अल्लाह ताला को हम याद करते हैं, बहुत मैटर करता है, फिर उस चीज़ में बरकत हो जाती है, अल्लाह की मदद आती है, फिर अल्लाह ताला की निगरानी में वो काम हम करते हैं। फिर गलत काम से रुक जाएँगे, गलत काम से पहले बिस्मिल्लाह अव्वल तो कोई मुझे लगता है पढ़ता नहीं, पढ़ेगा तो शर्म आएगी उसे। तो बस अल्लाह ताला से ताल्लुक मज़बूत होता है इसका, इसकी आदत बनाएँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर बाय चांस ये जो है तस्मिया जिसे बोलते हैं, बसमला भी कहते हैं, ये बिस्मिल्लाह कुरान पाक की आयत है। तो ये चूँकि आयत है, तो इसको वो उसी तरह हर हर्फ पे 10 नेकियाँ, वो भी आपको पूरी सवाब अजर मिलेगा। बहुत आदत डालें इसकी। जो हदीस से साबित है वो वज़ू से पहले, खाना खाने से पहले, सवारी पे बैठने से पहले, और ये ठीक है, इस किस्म की चीज़ें हैं जिनमें ये साबित है, लेकिन हर अहम काम करने से पहले, हर हलाल जायज़ काम करने से पहले। चलें जी, अब हम आगे चलते हैं। अब हम फाइनली इंशाल्लाह सूरा फातिहा की तरफ चलते हैं। बस एंड में बहुत जल्दी कवर हो जाएगा, ये उसकी एक्सप्लेनेशन ही है। तो इसको मैं यहाँ से शुरू करते हैं। चलें जी, यहाँ से शुरू करते हैं। अच्छा जी, सूरा फातिहा, अल फातिहा। इससे पहले कि मैं इसके आपको बताऊं कि सूरा का क्या मतलब है और अल फातिहा का क्या मतलब है, फिर हम इसके एक एक लफ्ज पे गौर करेंगे और देखेंगे इंशाल्लाह बहुत आसान तरीके से। उससे पहले मैं आपसे इसकी कुछ चीज़ें, कुछ बातें शेयर करना चाहूंगी। इसके फजाइल बहुत ज़्यादा इसके बारे में अहादीस मिलती हैं, लेकिन मैं सिर्फ दो चीज़ें आपसे शेयर करना चाहूंगी। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, एक दफ़ा जिब्राइल, जिब्राइल भी बोल लेते हैं, जिब्रील भी बोल लेते हैं, सब तरह से ही पढ़ा जाता है। जिब्रील अलैहिस्सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे। उन्होंने अपने ऊपर जोर से दरवाजा खुलने की आवाज सुनी, तो सर उठाया और फरमाया, ये आसमान का एक दरवाजा है जो आज खोला गया है, आज से पहले ये कभी नहीं खोला गया। तो उससे एक फरिश्ता उतरा। फिर फरमाया, ये फरिश्ता जमीन पर उतरा है जो आज से पहले कभी नहीं उतरा। उस फरिश्ते ने सलाम कहा और कहा, आपको दो नूरों की खुशखबरी हो जो आपको दिए गए हैं, आपसे पहले वो किसी नबी को अता नहीं हुए। एक फातिहातुल किताब और दूसरी सूरह बकरा की आखिरी दो आयत जो है, आखिरी आयत बात के मुताबिक दो है, बात के मुताबिक तीन है। और वो इसके बारे में रिवायत और भी मिलती है कि ये जो सूरह बकरा की आखिरी आयत है, वो अल्लाह ताला के अर्श के नीचे जो खजाना है, वहां से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मेराज पे गए तो तब दी गई। अच्छा, आप इन दोनों में से जो हर्फ भी पढ़ेंगे वो चीज आपको जरूर अता कर दी जाएगी, यानी कि इन को पढ़ने के बाद जो दुआ की जाती है वो भी कबूल होती है। बाकी दुआ कबूल होने का देखें, सिर्फ यही नहीं होता कि ये हमें पता चला सूरह फातिहा पढ़ने से कबूल होती है या ये आयत पढ़ने से होती है, उसके लिए बहुत कुछ और भी चाहिए होता है। उसके लिए ये कि इंसान गुनाह से बचता रहे और हलाल हराम का बहुत फर्क किया करे, क्या हलाल है क्या हराम है। जो अगर हराम का एक लुकमा भी खुदा न खास्ता हमारे मुंह में जा रहा है या बच्चों के पेट में जा रहा है, तो दुआएं भी नहीं कबूल होती हैं। वो बात तो नहीं रहती, वो बरकत उठ जाती है। तो इन चीज़ों का भी ख्याल किया करें, दुआएं क्यों क्यों कबूल नहीं हो रही, क्या हमारी गलतियां, हमारे गुनाह हैं, सबसे पहले इसको देखा करें। फिर हम किसी का, ऐसा तो नहीं हम किसी को उसका हक नहीं दे रहे हैं, किसी की हक तलफी करें, तो ये चीजें मैटर करती है। खैर, मैंने ये आपके सामने सही मुस्लिम की हदीस थी, ये मैंने रखी। एक और ये भी सही मुस्लिम की हदीस है, इसमें सूरह फातिहा को सलात कहा गया। वैसे सलात हम नमाज को कहते हैं, असल में सलात के बहुत सारे मतलब हैं, दुआ भी एक मतलब होता है। ये बंदा के लिए इस्तेमाल हो तो और माना है, अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल हो तो और माना है, उन अल्फाज में से एक है। खैर, इसमें ये है, अल्लाह ताला फरमाते हैं, मैंने सलात, नमाज को, अब ये सलात से मुराद यहाँ सूरह फातिहा सुनिएगा, अपने और अपने बंदे के दरमियान दो निस्फ हिस्सों में तकसीम कर लिया है। एक मेरे बंदे के लिए है जो उसने सवाल किया। तो जब बंदा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन कहता है, तो अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे बंदे ने मेरी हम्द की। देखिए, ये अल्फाज
मुख्तलिफ अहादीस में रवायत में मुख्तलिफ हो सकते हैं, मतलब एक ही है, मफहूम पे गौर कीजिएगा। और जब वो अर्रहमान रहीम कहता है तो अल्लाह ताला फरमाते हैं मेरे बंदे ने मेरी सना की। और जब वो मालिक यौमिद्दीन कहता है तो अल्लाह ताला फरमाते हैं मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की, मेरी तमजीद की। और जब कभी वो फरमाता है, ये जो अगली आयत है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं मेरे बंदे ने अपना आप मेरे सुपुर्द कर दिया। ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान में है। यानी कि ये जो है ना, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इसमें बंदे की तरफ से भी है दुआ और अल्लाह की तरफ से भी है। इसमें आप दोनों के दरमियान की अल्लाह ताला ने कहा कि मेरे और मेरे बंदे के दरमियान में है, ठीक है। और मेरे बंदे के लिए जो उसने सवाल किया वो है, इसके बारे में अल्लाह ताला ये फरमाते हैं। फिर जो आखिरी आयत है उनके बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं ये मेरे बंदे के लिए है और मेरे बंदे के लिए वो है जो उसने मांगा, जो उसने सवाल किया। तो ये थी इसकी थोड़ी सी मैंने फजाइल बयान करने की कोशिश की। बाकी सूरत सूरतुल फातिहा। अब हम देखते हैं सूरत। सूरत किसे कहते हैं? कुरान पाक में आप जानते हैं कि 114 सूरतें हैं, इस पर सबका इत्तेफाक है। और इनकी जो तरतीब है नाजिल होने की वो मुख्तलिफ थी। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में, अपनी मौजूदगी में अल्लाह ताला के हुक्म से, ये भी सब चीजें वही से ही होती थी। वही दो तरह की होती थी, एक वही जो कुरान पाक है, एक जिसे तिलावत नहीं किया जाता, जिसमें ये सुन्नत भी शामिल है, हदीस भी शामिल है, और इस तरह से, ठीक है। तो ये सब चीजें उन पर आती थी। तो अपने ये नहीं कि अपनी चॉइस से उन्होंने किया है, इसे कहेंगे ये भी तौफीकी है। ये जैसे अल्लाह ताला ने इनके नाम बताए हैं और इनकी जो अरेंजमेंट है वो बाद में की गई है। अब सूरह फातिहा का भी आप देखेंगे, इसके बारे में थोड़ा इख्तिलाफ है, लेकिन ये कि ये 5वें नंबर पे वैसे नाजिल हुई थी। और ये पहली वो सूरत थी जो पूरी की पूरी नाजिल हुई। सारी सूरतें चंद हैं जो पूरी की पूरी एक सेम टाइम में नाजिल हुई, उनमें से ये एक है। बाकी मुख्तलिफ हिस्सों में हुई हैं, और कुछ तो मक्का में, कुछ मदीना में, इस तरह भी नाजिल हुई हैं। लेकिन इसका जब तरतीब दी गई तो ये सबसे पहले नंबर पर रखा गया। तो सूरत का मतलब होता है टुकड़ा, हिस्सा, बुलंदी को भी कहते हैं, बुलंद मंजिल को। इसके अलावा एक फसील होती है जो पुराने जमाने में शहरों के इर्द गिर्द बनाई जाती थी, वो बड़ी सी दीवार। तो बहुत सारे माना, और भी माना, ही मैंने वैसे आपसे शेयर किया। तो अब ये सूरत, अब अल फातिहा का क्या माना है वो मैं आपसे शेयर करती हूँ। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इसके बारे में थोड़ा सा इख्तिलाफ है, लेकिन ज्यादातर राय ये है कि ये मक्की है। बाद ने कहा कि 2 दफा नाजिल हुई है, मक्का में अलग, मदीना में अलग, लेकिन हम इसको मक्की ही समझते हैं और मक्की लेकर चलेंगे। तो इन चीजों में नहीं पड़ा करें, ये सबकी अपनी राय, अपनी रिसर्च है। अल्लाह ताला के मैसेज पे फोकस्ड रहा करें बस। हाँ, ये मैं जरूर शेयर कर दूं कि मक्की किसे कहते हैं, मदनी किसे कहते हैं, इसके बारे में भी बहुत मुख्तलिफ राय है। किसी ने कुछ कहा मक्की उसको कहते हैं, मदनी उसको कहते हैं, फिर इसकी निशानियां रखी हुई हैं। मक्की वो है जिसमें ये वाली बातें आए और ये वाली चीजें आए, शुरू में ये आए। मदनी ये है, फिर जो मक्का में है, जो मदीना में है, इस तरह से बहुत मुख्तलिफ राय है। लेकिन जो सबसे ज्यादा है मानी जाती वो राय ये है, हिजरत से पहले जो सूरतें नाजिल हुई हैं वो उन्हें मक्की कहा जाता है, और हिजरत के बाद जो नाजिल हुई हैं उन्हें मदनी कहा जाता है। चाहे वो मदीना में नहीं भी हुई, मदीना के बाहर हुई है, लेकिन उन्हें मदनी कहा जाता है। बाकी बहुत सारी सूरतें ऐसी जिनमें मक्की मदनी दोनों का हिस्सा शामिल है, तो वो फिर अकॉर्डिंगली जिस तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके अरेंज किया, उसके बारे में फिर ये देखा होता है कि ज्यादा आयात किसकी हैं। ये भी ये रिसर्च है सारी। बाद में असल चीज क्या है, अल्लाह का पैगाम है जिस पर हम गौर करेंगे इंशाल्लाह। अब आते हैं जी अल फातिहा। फातिहा, फातहा यफ्ताहू, ये होता है खोलना, इसका माना। और भी बहुत सारे इसके माना है। आप समझ लें कि आगाज, इब्तदा, खोलना, और जैसे बंदिश दूर करना, ये सब इसके माना है। अच्छा, ये सूरह फातिहा के, हम तो सिर्फ सूरह फातिहा कह देते हैं, इसे सूरह अल हम्द भी कहा जाता है। इवन सूरह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन भी इसका नाम है। इसके एक राय के मुताबिक कुछ 36 नाम है, जिसमें से थोड़े से मैं आपसे जिक्र करूंगी जो अहदीस मुबारका से पता चलते हैं, या कुरान पाक में इसको किस नाम से पुकारा गया। इसको फातिहतुल किताब भी कहा जाता है, इसको उम्मुल कुरान भी कहा जाता है, उम्मुल किताब भी कहा जाता है। कुरान पाक में असबउल मसानी, सब कहते हैं 7,
मसानी बार बार दोहराई जाने वाली, बार बार दोहराई जाने वाली 7 आयत है, क्योंकि हर नमाज में भी पढ़ी जाती है, नमाज इनके बगैर होती नहीं है। तो ये कुरान पाक में इसका ये नाम है। इसके अलावा अल कुरानुल अजीम कहा गया है इसे, फिर इसे अशिफा कहा गया, इसको अर रुकैया कहा गया, सलात कहा गया, जो मैंने अभी हदीस सही मुस्लिम की आपसे शेयर की गई, अलकंज कहा गया, उसका मतलब खजाना होता है। तो बहुत सारे नाम है। बताने का मकसद ये, अभी मैंने वो शेयर किए जो ऑथेंटिक है, हदीस से पता चल रहे हैं, और भी बहुत सारे। तो किसी चीज की अहमियत अरब में देखनी होती थी, तो अभी भी वो उससे अंदाजा करते हैं कि इसको इसके कितने नाम है। जिस चीज के जितने ज्यादा नाम होंगे उनके नजदीक वो उतनी अहम होती है। तो ये जी सूरह फातिहा। अब हम इसका आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दु, इसके नीचे लिखा हुआ है सब तारीफ, कहीं लिखा होगा सब तारीफें जमा के साथ, तमाम तारीफें। तो वो क्यों है तमाम का मतलब, वो मैं बाद में जिक्र करती हूँ। ऐसा ना हो कि मेरे ज़हन से निकल जाए, तो थोड़ा सा बता देती हूँ कि ये जो अल लगा हुआ है ना, इसकी वजह से ये तर्जुमा है। अदरवाइज जो हमद है ना, उसका मैं आपसे मतलब शेयर करती हूँ। हमद पे गौर कीजिएगा। हमद होती है तारीफ, लेकिन ये खाली तारीफ नहीं होती। ये एक ऐसी तारीफ होती है जिसमें शुक्र भी शामिल होता है, बल्कि बाज स्कॉलर तो कहते हैं हमद का मतलब ही शुक्र है। और वो कुरान पाक की बहुत सारी आयत जहाँ हमद का लफ्ज आया है, वो उसका माना शुक्र के साथ है। तो ये आपस में इनका ताल्लुक है, हमद और शुक्र। तो जैसे आप अगर किसी की तारीफ करते हैं, फर्ज करें किसी की आप घर की तारीफ कर रहे हैं, किसी की चले कोई अच्छी उसने सवारी ली है, गाड़ी है उसके पास, आप तारीफ कर रहे हैं उसकी। तो ये आप उसकी तारीफ कर रहे हैं, उससे आपको कोई फायदा नहीं पहुंच रहा, आपने उसको शुक्र नहीं अदा किया, आपने सिर्फ उसकी तारीफ की है। और लेकिन जो अल्लाह ताला की जो हमद होती है ना, हमद, हमद ऐसी तारीफ होती है कि उसमें तारीफ भी है और शुक्र भी है। और ये सिर्फ उस हस्ती की जा सकती है जिसने पैदा किया, किसी यानी कि इलाह की जा सकती है, ये बंदों की नहीं हो सकती। बंदों का आप अलग से शुक्रिया कर सकते हैं, शुक्र नहीं अदा कर सकते। जैसे अल्लाह ताला है तो उनकी हमद भी होती है, शुक्र भी। अब अल्लाह ताला ने, देखिए मैं कहीं सफर कर रही हूँ, रास्ते में बहुत खूबसूरत दरख्त आ रहे हैं, पहाड़ आ रहे हैं, शहर आ रहे हैं, जंगल आ रहे हैं, एक से बढ़कर एक खूबसूरत नज़ारे हैं। मैं बहुत कुछ चीजें देखती हूँ, इंसानों ने बहुत सारी चीजें बनाई है, तो अल्लाह की दी हुई अकल से बनाई है ना। तो मैं तारीफ करती हूँ, तो मैं क्या करती हूँ, अल्लाह की तारीफ। और लेकिन चाहे मुझे फायदा अभी नहीं भी पहुंच रहा, लेकिन तारीफ भी अल्लाह की हो गई। फिर मुझे रिस्क दिया, मुझे सेहत दी, मुझे औलाद दी, मुझे घर, इतना कुछ है मैं गिन ही नहीं सकती। उन पे मैं अल्लाह की शुक्रगुजार हूँ, तो मैं शुक्र भी कर रही हूँ। कुछ नेमतों पे तारीफ भी करते हैं, और कुछ चीजों पर, कुछ पे शुक्र भी करते हैं, कुछ पे दोनों करते हैं। तो बात ये है कि तारीफ अगर किसी इंसान की करते हैं तो सिर्फ तारीफ होती है, शुक्र नहीं होता। अल्लाह ताला वो अकेली हस्ती है जिसकी आप तारीफ भी कर सकते हैं और शुक्र भी कर सकते हैं। तारीफ उन चीजों पे कर सकते हैं चाहे आपको फायदा नहीं भी मिल रहा, वो आपकी नहीं भी है, लेकिन अल्लाह ने बनाई हुई है, जमीन, आसमान, चांद, सूरज, सितारे, हवा, क्या कुछ है, आग, कितना कुछ है। तो ये सब चीजें हैं, आप तारीफ कर रहे हैं, फायदा आपको फिलहाल पहुंच रहा ही नहीं। और कुछ चीजें जो जाती आपकी हैं, अल्लाह ने नेमतें दी हुई हैं, उन पर शुक्र कर रहे हैं, तो तारीफ भी उसकी, शुक्र भी उसका। तो असल में बताने का मकसद ये है कि हमद वो तारीफ होती है जिसमें शुक्र भी शामिल होता है, और वो सिर्फ उसकी की जा सकती है जिसने बनाया हो कुछ, जिसकी जिसके अंदर कोई जाती खूबी हो, वो उसके अफ़आल की बुनियाद पर हो, उसके इख्तियार में वो खूबी हो। हमारे तो इख्तियार में कोई खूबी ही नहीं है, हमें तो कुछ अगर कुछ भी दिया है, ये फर्ज करें कि मैं थोड़ी बहुत ग्रामर जानती हूँ और आपको पढ़ा रही हूँ, ये कुछ मैंने किताबें पढ़ ली और आपको पढ़ा रही हूँ, तो ये तो सब अल्लाह की तरफ से है, ये अल्लाह की तौफीक, ये तो अल्लाह की तारीफ है, मेरा तो कोई कमाल नहीं है इसमें। तो असल में अल्लाह ही है। हमद सिर्फ उसकी हो सकती है, उस खूबी की बुनियाद पर कर सकते हैं किसी की तारीफ जो उसकी जाती हो, उसके इख्तियार में हो। तो लिहाजा याद रखें, एक चीज होती है हमद, एक होती है मद। हमद होती है वो तारीफ जो किसी के उस खूबी की वजह से करें जो उसकी जाती है, उसने किसी से नहीं ली, उसको किसी ने नहीं दी, उसकी अपनी है, उसके अपने जाती कामों पर, जाती खूबियों पर करें। मद किसी पर भी कर सकते हैं। मैं
اگر فرض کریں جیسے شاعر ہیں وہ عورتوں کی مدح سرائی کرتے ہیں، یہ پرانے زمانے میں بادشاہوں کی کرتے تھے، تو وہ اگر کسی کے حسن کی تعریف کر رہے ہیں، کسی کی کوئی بڑائی کر رہے ہیں، وہ ضروری نہیں کہ اس میں شامل ہو، اول تو وہ ہو سکتا ہے وہ جھوٹی کر رہے ہیں، وہ ہو بھی نہ، اگر ہے بھی تو وہ ان کی ذاتی نہیں ہے، اللہ نے دی ہے، وہ مدح ہوتی ہے، مدح جسے اردو میں کہتے ہیں۔ لیکن حمد وہ تعریف جو کسی کی ذاتی خوبی کی وجہ سے ہو، اور یہ صرف اور صرف الہ کی جا سکتی ہے جس نے پیدا کیا ہے، اس میں تعریف بھی ہوتی ہے، شکر بھی ہوتا ہے۔ تو اب یہ دیکھیے قرآن پاک کو اگر میں تقسیم کروں، میں نے کیا، علماء کرام نے تقسیم کیا، بہت مختلف طرح سے تقسیم کیا ہے، کچھ پراپر اس کی باقاعدہ ٹرمینالوجی ہے جو میں اس کلاس میں شیئر نہیں کروں گی، آپ کو مشکل نہ لگے۔ اگر میں ایک اور طریقے سے آپ کے سامنے رکھوں تو قرآن پاک کے بہت سارے ہر پہلو پہ اللہ تعالیٰ نے بات کی ہے، کچھ نہیں چھوڑا، لیکن اگر ان کو ایکسٹریکٹ نکالیں، خلاصہ کریں تو 3 مین پہلو نکلیں گے۔ ایک توحید کا نکلے گا، ایک نکلے گا رسالت کا، اور ایک نکلے گا قیامت کا۔ یہ سب سے امپورٹنٹ، یہ میں شارٹسٹ بتا رہی ہوں، ویسے اس کی بنیاد کے علاوہ اور بہت ساری بنیادوں پہ تقسیم کی گئی ہے۔ سورہ فاتحہ میں یہ سارے پہلو آپ کے سامنے آئے، اس میں توحید کا بھی آئے گا، یہ اس میں میں الحمدللہ کا آپ کو بتاتی ہوں کہ کیسے توحید اس میں ہے، کیسے رب العالمین میں ہے۔ پھر قیامت کا ذکر بھی آ رہا ہے، ایاک نعبد یہ مالک یوم الدین، اور تیسرا رسالت کا بتایا۔ تو یہ جو ہم آخری آیات پڑھیں گے، ہم جو کہتے ہیں نا ان کے رستے پہ چلا، جو جن پہ تو نے انعام کیا، اور جن پہ تو غضب تو نے نہیں کیا، تو ناراض نہیں ہوا، نہ بھٹکے ہوئے پر، تو وہ کون ہے؟ ان میں سب سے پہلے انبیاء آتے ہیں، تو وہ انبیاء کا راستہ، تو یہ رسالت کا، پھر ایون ہمارے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ کہا اور کیا، اس کو اب ہم نے فالو کرنا ہے، اتباع کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ سارا مضمون قرآن پاک کو شارٹ کریں تو وہ سارا سورہ فاتحہ میں آ جاتا ہے۔ اس کی بہت اہمیت ہے، میں اس پوری 1.5 گھنٹے کی کلاس اگر اس کی میں ایکسپلین کروں، اس کی اہمیت کس کس طرح سے احادیث سے ثابت ہے اور روایات سے ثابت ہے، تو سارا وقت اس کی اہمیت ہے، ہم پھر بھی نہیں اس کو ہم بیان کر سکیں گے، یہ اتنی اہم ہے۔ ویسے تو قرآن پاک سارا بہت اہم ہے، ایک ایک بات، ایک ایک میسج، ایک ایک حکم اس کا اہم ہے، خاص اہمیت ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ حمد نے میرے بجائے کہ یاد یہ صرف جا سکتی ہے للہ، صرف اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، تو باقی تمام چیزوں کی نفی ہوگی، تو یہ شرک، اس میں یہ توحید اس سے ثابت ہو رہی ہے۔ پھر آگے جب آپ رب کا میں ایکسپلین کروں گی نا، تو رب کو تفصیل سے سنیے گا، تو رب کی جو صفات ہے وہ صرف اللہ میں ہے، رب لفظ کی، تو جب اللہ میں ہے تو اس کے علاوہ باقی سب جتنے بھی اس کے غیر اللہ ہے، وہ انسان ہوں، بت ہوں، لوگوں نے کچھ بھی بنایا ہو، قبروں کو، مردہ کی عبادت کرتے ہیں، ان سے دعائیں مانگتے، جو بھی وہ کرتے ہیں، وہ سب کی نفی ہو جائے گی۔ الحمدللہ میں حمد پہ غور کریں، یہ آپ کو توحید کا میسج ملے گا، اور رب کے لفظ پہ غور کیجئے گا، اس میں توحید کا میسج ملے گا۔ تو یہ سورہ فاتحہ میں سارا قرآن پاک شارٹ کر کے اس میں آ جاتا ہے۔ تو جی الحمدللہ، حمد تعریف عربی میں بہت طرح کا ہوتا ہے، ایک الف لام یہ ہوتا ہے، اسے استغراقی بولتے ہیں۔ اچھا، اس کے بارے میں بھی مختلف رائے ہیں، کسی نے کہا یہ الجنسی ہے، کسی نے کہا نہیں استغراقی، جو بھی ہے سب ٹھیک ہے۔ اگر میں استغراقی لوں، آپ کو نام یاد رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، بس اس ال کا مطلب پھر ہو جائے گا جتنی بھی طرح کی تعریفیں، ہر طرح کی تعریف، ہر تعریف کے اوپر یہ لاگو ہوگا یہ میسج۔ تو تمام تعریفیں، سب تعریفیں للہ میں، اللہ سے پہلے یہ جو لام لگا ہوا ہے نا، اس کی وجہ سے اللہ کے نام کے اینڈ پہ زیر آئی ہے، تو یہ لام جارہ بولتے ہیں۔ اس کا بھی بہت سارے معنی ہوتے ہیں، بہت سارے اس کے اور نام بھی ہیں، یہاں پہ اسلام کے بہت سارے نام ہیں، بس سمپل یاد رکھ لے، یہ اللہ کے لیے خاص ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، اور جب اللہ بولیں تو وہ 99 صفات سمیت اللہ، زبردست شخصیت، اور کل جتنے پہلو میں نے ذکر کیے تھے وہ سارے آپ کے ذہن میں ہونے چاہیے۔
अब आगे देखते हैं जी, कुछ सिफात आ रही हैं अल्लाह ताला की, जिसमें एक रब्बिल आलमीन आ रही है, एक अर्रहमान आ रही है, एक अर्रहीम आ रही है, एक मालिक यौमिद्दीन। 4 सिफात आ रही हैं। सबसे पहले रब्बिल आलमीन, ये रब था, रब्बू, रब्बुन बोलते हैं अरबी में। अब ये इसकी क्यों वो दो जबर दो जेर दो पेश को तनवीन बोलते हैं, वो गिरी क्यों गिरी, ये ग्रामर की बात है। फिर वो गिरी है तो फिर जेर क्यों आया, ये भी आप रहने दें, बस आप रब के लफ्ज पे गौर कर इसमें। देखिए थोड़ा टाइम मैं आपका लूंगी, मैंने लास्ट क्लास में भी इसको एक्सप्लेन किया था। बाज लोग रब को मुख्तलिफ तरह से एक्सप्लेन करते हैं, लेकिन कुछ सिफात सेम हर एक ने बीच में एक्सप्लेन की है। कुछ कहते हैं इसके 3 माना लेते हैं, मैं आपको 5 माना से एक्सप्लेन इसलिए करूंगी कि इसमें कोई पहलू रह नहीं जाएगा रब का। फिर जब आप इन पहलुओं को समझेंगे तो आपको लगेगा कि ये रब तो सिर्फ अल्लाह ताला की सिफत खासियत हो सकती है। उर्दू में सिफ्त बोलते हैं, अरबी में सिफत होता है, तो ये सिर्फ अल्लाह की हो सकती है। तो फिर मैं ये भी बता दूंगी, बाज ने 3, बाज ने इसका 5 से किया, हम 5 से लेकर चलते हैं, तो ताकि जब इसको समझे तो आपको मजा ज्यादा आएगा इंशाल्लाह। वैसे रब रब का मतलब होता है, ये पालने वाला कह ले, तरबियत करने वाला। फिर किसी ने लिखा कि जर्रे से कमाल तक पहुंचाने वाला, लम्हा ब लम्हा, कदम ब कदम परवरिश करने वाला और तरबियत करने वाला। परवरिश और तरबियत में फर्क होता है। परवरिश फिजिकली, हेल्थ वाइज, ग्रोथ वाइज, और तरबियत में बहुत कुछ, उसमें परवरिश भी आ सकती है और उसकी ट्रेनिंग, उसके हैबिट्स, उसका करेक्टर, बहुत कुछ शामिल है। तो ये सब कुछ करने वाला परवरिश भी कर रहा है, तरबियत भी कर रहा है। लेकिन अच्छा, फिर जो कर रहा है ना, बहुत मोहब्बत से कर रहा है, शफकत से कर रहा है, हिफाजत से कर रहा है। तो ये खास तरीके से जो कर रहा है वो रब है, और लेकिन ये रब का एक पहलू है, इसे कहते हैं, इस पहलू को मैं अभी नाम लूंगी, मुरब्बी बोल देंगे। लेकिन हम शुरू करेंगे तरतीब से। रब जब भी लफ्ज इस्तेमाल हो अरबी में, रब अल्लाह के अलावा, जैसे किसी औरत को रब्बतुल बैत भी कहते हैं, आप अपने घर की रब हैं, तो लेकिन वो खाली रब नहीं बोल सकते, वो रब्बा तू इस तरह से होगा कि वो उसके साथ वो कुछ और लफ्ज लगा होगा, इसे मुरक्कब इजाफी कंस्ट्रक्शन कहते हैं। अब छोड़ दे बस इसको, खाली रब नहीं बोलेंगे, वो किसी और लफ्ज के साथ मिलकर आएगा, तो रब इस तरह भी इस्तेमाल होता है अरबी में। लेकिन रब की बात हम कर रहे हैं, खाली रब, जो कहलवाने का मुस्तहिक हकदार सिर्फ अल्लाह है। 5 बातें इसके माना में। सबसे पहले आएगा मालिक, दूसरा आएगा सैयद, एक आएगा मुनइम, और एक होगा मुरब्बी जो मैंने अभी आपसे जिक्र किया, एक होगा कय्यम, काफ नुक्ते वाले काफ से, मोटे वाले कय्यम। ये 5 माना आएंगे। मालिक का मतलब ये है कि इख्तियार, ये इसका आपको पता है ना, मालिक होना। देखिए मालिक को थोड़ा समझ लें, ये मैं ऐसा करूंगी, वो ईया का वो क्या है, मालिक यौमिद्दीन में आप, मैं इंशाल्लाह वहां पे मालिक को खोलेंगे। अभी आप समझ लें, मालिक कोई किसी चीज का जो मालिक होता है, उसके इख्तियार में है वो चीज, वो हमारा मालिक है। जब हम रब कहते हैं तो उसमें वो हमारा मालिक भी है, उसका हम पर पूरा इख्तियार है, हम उसकी प्रॉपर्टी है। और कुरान पाक में भी अल्लाह ताला बहुत जगह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला इस जमीन के वारिस अल्लाह है, सब एक दिन खत्म हो जाना। अल्लाह ने वारिस पहले भी थे, वो अब भी है, वो हमेशा रहेंगे। तो हमारे वारिस भी, हर चीज के वारिस हमारा, हम प्रॉपर्टी है अल्लाह ताला की, हम इनके हम पर अल्लाह का इख्तियार है, वो हमारे मालिक है। फिर होता है सैयद, अरबी में सैयद कहते हैं सरदार को, वो जो कहेगा वो ही करना होगा, उसका हर हुक्म माना होगा। फिर रब का एक माना होता है मुनइम, नेमतें देने वाला। ठीक है, देखिए इसकी भी बड़ी प्यारी एक्सप्लेनेशन है कि वो मालिक है हमारा, हम हम पे उसका इख्तियार है। हम अगर उसके लिए कुछ उसका हुक्म मानते भी हैं, तो हम तो कितनी छोटी सी मखलूक है, हम कितना मान लेंगे, हम कितना अमल कर लेंगे। वो उसके हुक्म मानने का, एक तो हमारी परसेंटेज मानने की बहुत थोड़ी है, क्योंकि हमारी वुसअत थोड़ी है, हम कमजोर हैं। तो अगर वो उसके बदले में हमें कुछ देता है, तो वो हमारे इस हुक्म मानने की या काम करने की उजरत नहीं हो सकती। वो हमें हमारे हक से ज्यादा ही देगा, तो वो नेमत ही होगी। वो जो हमें देगा वो नेमत होगी, ये बराबर का नहीं है ये रिलेशन। इतना बड़ा मालिक,
اور हम उसका छोटे से हैं और हम उसका हुक्म मानते हैं, तो वो बराबर के लेवल पे उजरत नहीं होगी, वो नेमत होगी। तो मुनईम है एक इसका माना है। फिर एक मुरब्बी, अरबी में मुरब्बी किसान को भी कहते हैं, बागबान को, तरबियत करने वाला। ये जो मैंने अभी शुरू में एक्सप्लेन किया ना, परवरिश करने वाला, तरबियत करने वाला, जर्रे से कमाल तक पहुंचाने वाला, लम्हा ब लम्हा वो उसकी हिफाजत करने वाला, नजर रखने वाला, देखने वाला, ये बहुत कुछ इसमें आ जाते हैं इवन मुरब्बी के अंदर। नशोनुमा में फिजिकली आ सकता है, ग्रोथ आ सकता है, और तरबियत में जिस्मानी भी आ सकता है, अकली, अखलाक, सब कुछ तरबियत में आ जाता है। तो ये जितना कुछ मैं बोल रही हूँ ना, ये मुरब्बी के अंदर आएगा। तो ये जो सारा कुछ अक्सर हम बुक्स में देखेंगे, सिर्फ लिखा होता है रब का माना पालने वाला, तरबियत करने वाला, जर्रे से कमाल तक पहुंचाने वाला। वो बिल्कुल इसका माना है, लेकिन वो इसका एक पहलू है। इसके कुछ पहलू और भी हैं, जिसमें एक आखिरी पहलू कय्यम भी आ रहा है। कय्यम होता है कायम रखने वाला, यानी कि अल्लाह ताला जो कि हमारा रब है, यानी कि वो हमारा मालिक है, सारा इख्तियार उसका है। वो हमारा सरदार है, जो कहेगा हमें मानना होगा, और वो सही कहेगा। वो जो कहता है वो हिकमत से भरपूर होती है उनकी बातें, उनके अहकामात। और फिर वो मुनीम है, वो जो देता है वो नेमत है, तोहफा है। वो हमारा कोई बराबर के लेवल पे ये नहीं कि मजदूर ने मजदूरी की और हम जो उसको दे रहे हैं वो मजदूरी, यानी कि वो और चीज है। वो जो भी देगा हमारे हक से ज्यादा है, वो अपने हिसाब से, अपने ज़र्फ, अपने लेवल के हिसाब से वो नेमत होगी, तोहफा। तो मुनईम है और वो मुरब्बी है। मुरब्बी में ये सारा कुछ जो शुरू में एक्सप्लेन किया वो आ गया। अच्छा, अब ऐसा नहीं है कि वो मालिक है, सैयद है, नेमतें दे रहा है, परवरिश कर रहा है, तरबियत कर रहा है, जर्रे से कमाल तक पहुंचा रहा है, दुनिया बना दी उसने, सारा कुछ, और तख्लीक किया, और हर काम को लेकर चल रहा है। इसका एक माना कुछ स्कॉलर्स मुदब्बिर भी करते हैं। हर काम को ले जो वो तदबीर कर रहे हैं ना, पूरी प्लानिंग, वो सब अल्लाह ताला करने वाला है, वो भी रब में आता है। लेकिन मैंने आज इसमें शामिल नहीं किया, फिर कभी से इंशाल्लाह। अगर वो ये सब कुछ करे, और कभी करे और कभी ना करे, ये करके छोड़ दे, तो हमारा क्या हाल हो। लेकिन अगर वो मालिक है, सैयद है, मुनईम है, मुरब्बी है, तो कय्यम भी है। वो छोड़ता नहीं है हमें, एक एक लम्हे हम पे नजर रखी हुई है। इस वक्त मेरी बॉडी में एक सेकंड में ना जाने कितने पुराने सेल्स उनकी डेथ हुई है, नए सेल्स बन रहे हैं, क्या कुछ निकल रहा है, रिलीज हो रहा है, क्या कुछ डिस्ट्रक्शन हो रही है मेरी बॉडी में एट द सेम टाइम। हमें पता ही नहीं होता हमारी बॉडी में, सिर्फ ह्यूमन बॉडी में एक वक्त में कितनी चेंजेस होती हैं हर रोज। सोते में, जागते में, आपको पता भी नहीं होता वो हो रही हैं। कितने हार्मोन्स है जो निकल रहे हैं, क्या कुछ हो रहा है। मैं खाना खा के फारिग हो गई, अब उस डाइजेशन में मेरी पूरी बॉडी लगी हुई है, मेरा ब्रेन, मेरा पूरे सिस्टम मेरे इन्वॉल्व है उसमें। मैं कोई काम करती हूँ, मैंने ये टच किया अपनी बॉडी पे, मैंने कोई खारिश की, या मैंने कुछ सोचा, या मैंने कोई काम किया, मेरी पूरी बॉडी बिजी है। अच्छा, मैं कुछ भी नहीं कर रही हूँ, मैं सो रही हूँ, मैं लेटी हूँ, रेस्ट कर रही हूँ, तभी मेरी बॉडी फ्री नहीं है। वो हर वक्त कुछ ना कुछ कर रही है। वो क्या कुछ कर रही है, मेंटेन रखा हुआ है हमारे लेवल को। ये नहीं कि एक दफा बनाया और छोड़ दिया। सारी दुनिया का यही हाल है कि वो अल्लाह ताला उसको मेंटेन रखते हैं, ना सिर्फ ह्यूमन बीइंग, इंसानों को, सारा कायनात का सिस्टम। वो ये नहीं कि बना के छोड़ दिया गया। तो ये है रब, जो मालिक भी है, सैयद भी है, मुनईम भी है, मुरब्बी भी है, कय्यम भी है। आज अगर कोई एक लफ्ज की भी समझ आ जाएगी ना, तो बहुत है। सारे नहीं याद होते कोई बात नहीं, लेकिन आपको मजा बहुत आएगा अगर आप इनका माना समझेंगे। फिर ये पांचों मिलकर, आई टोल्ड यू, एक मुदब्बिर भी होता है, लेकिन वो फिर कभी से, बाज लोग इसको तीन माना में लेते हैं, वो शॉर्ट करते हैं, वो भी ठीक है। लेकिन ये जो पांच में बात पूरी होती है ना, वो उसमें नहीं होती। अब ये है रब। और ये कौन हो सकता है इतनी इतनी सिफात वाला, ये तो सिर्फ अल्लाह ताला हो सकते हैं। तो शिर्क की फिर नफी हो रही है यहाँ पे। सिर्फ अल्लाह ताला है, रब है बस, और कोई नहीं है। ना कोई मखलूक में से, ना कोई गैर मखलूक में से, कोई भी। बल्कि गैर मखलूक तो सिर्फ अल्लाह ताला की जात आती है, यानी कि जिन्हें, जिनका भी शिर्क करता है कोई, चाहे वो इंसानों का करे, जिंदा का करे, मुर्दा का करे, कब्रों का ये करते हैं, बुत बनाते हैं, कोई भी, क्या है किसी में ये खूबियां? किसी में भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला में। तो वो है रब। किसका रब है? अल आलमीन। अच्छा, इसको भी देख लेते हैं। इसके बारे में मुख्तलिफ राय है।
پہلے تو آپ یہ دیکھ لیں کہ العالمین جمع کس کی ہے. یہ عالم کی جمع ہے. عالم عین لام میم سے. جو عالم ہوتا ہے نا زیر کے ساتھ، وہ ہوتا ہے پڑھا لکھا، جس کے پاس علم ہوتا ہے بہت زیادہ. یہ ہے زبر کے ساتھ عالم. تو عالم عین لام میم سے، یہ خود بھی جمع ہے. عالم بہت ساری چیزوں کی جمع ہے، آگے سے اس کی جمع آ رہی ہے، اس کی پھر دو جمع ہوتی ہیں، اور وہ میں آپ کو بتاتی ہوں. اصل میں یہ عین لام میم سے ہے، جس کا مطلب علم کا مطلب ہوتا ہے کہ علامت کوئی کسی چیز کی. ہر وہ چیز جو اپنے بنانے والے کی ذات کی پہچان کروا رہی ہے. میں نے درخت دیکھے تو مجھے لگا کہ کسی نے پیدا کیا، وہ اللہ ہے. میں درختوں سے اللہ کو پہچان رہی ہوں، پہاڑوں سے، آسمانوں سے، بادلوں سے، انسانوں سے. کوئی ایک چیز، میرے پاس کوئی چونٹی ہے، کسی چیز کو دیکھ لے رہی تو وہ ہے جن کو میری آنکھ دیکھ رہی ہے. جن کو میری آنکھ دیکھ نہیں رہی تو اتنی مخلوقات اور بھی ہیں. تو وہ ہر وہ چیز جس سے اللہ تعالیٰ کا پتہ چل رہا ہے، بنانے والے کا. صرف اللہ تعالیٰ نہیں، بنانے والے کا بھی اللہ اسے کہتے ہیں. جو میں نے کوئی ٹیبل دیکھا تو میں نے کہا کسی بڑھئی نے بنایا، بڑا زبردست بنایا، بڑا کوئی ماہر کاریگر لگ رہا ہے. تو ٹیبل بڑھئی کا پتہ دے رہا ہے، اس کے لیے علم ہے، نشانی ہے. اسی طرح یہ ساری دنیا کی ایک ایک چیز، یہ عالم آپ کہہ لیں کہ یہ بنانے والے کی ایک ایک چیز، کائنات کی، وہ بنانے والے کی نشانی ہے، اس کی پہچان کا پتہ دے رہی ہے، اس کی پہچان کروا رہی ہے. اس کی نا دو جمع ہوتی ہیں. اس کی ایک جمع ہوتی ہے عالمون، اس سے آگے عالمین عالمین. ایک ہوتی ہے عوالم. اب یہ کہتے ہیں کہ جو عالمون والی جمع ہے نا، وہ ہوتی ہے عقل والوں کے لیے. اب یہاں پر عالمون کی جمع آئی ہے، اس کی، ہاں عالمون کا، یہ عالمون سے عالمین ہے. یہ اس کی شکل کیوں بدلی ہے، یہ گرامر کی بات ہے، اس کو آپ چھوڑ دیں. آپ سمجھ لیں میں عالمون کی بات کر رہی ہوں. میں آپ کو پھر بتاتی ہوں. عالم کی دو جمع ہوتی ہے. ایک ہوتی ہے عالمون، ایک ہوتی ہے عوالم. جو عالمون جمع ہے وہ عقل والوں سے ریلیٹڈ ہوتی ہے، اور عقل والی تین چیزیں ہوتی ہیں. کہا جاتا ہے کہ انسان، مطلب فرشتے، انسان اور جن، یہ ذویل عقول بولتے ہیں انہیں، عقل والے. تو وہ کہتے ہیں کہ یہاں پر عالمون آیا ہے تو یہاں پر صرف مراد فرشتے، انسان اور جن. اس کے بارے میں بھی تفاسیر میں ملتا ہے، یہ بھی ٹھیک ہے اگر گرامر کے اور عربی زبان کے حساب سے آپ چلیں. لیکن ایک رائے یہ ہے کہ اس کی، اچھا ویسے میں اس رائے سے پہلے آپ کو بتا دوں دوسری جمع کیا ہوتی ہے. دوسری جمع ہوتی ہے عوالم. اس میں عقل والے، غیر عقل والے سارے شامل ہوتے ہیں، بلکہ غیر عقل والوں کے لیے خاص طور پہ. ٹھیک ہو گیا؟ تو آپ اگر بات کو سمجھیں گے تو آپ کو بہت مزہ آئے گا. عالم کی دو جمع ہوتی ہیں، ایک عالمون، ایک عوالم. عالمون عقل والوں کی، عوالم غیر عقل والوں کی. زیادہ تر غیر عقل والے اس میں شامل ہوں گے، یہ خاص وزن پہ آیا ہوا ہے. تو اب رائے سنیے. ایک رائے کے مطابق وہ عالمین سے مراد ہے کہ وہ انسانوں، جنوں اور فرشتوں کا رب ہے، کیونکہ جنہیں عقل ہے انہی سے اللہ تعالیٰ مخاطب ہے، انہی سے یہ ساری بات ان کے آگے رکھ رہے ہیں، یا وہی صحیح سمجھ سکتے ہیں. لیکن ایک رائے یہ ہے کہ کائنات کی ہر چیز، کچھ اسکالرس کہتے ہیں، علماء کرام کہتے ہیں کہ اللہ کے سوا ہر چیز عالم ہے. یہ بات بھی ٹھیک ہے. تو ہر چیز عالم ہے تو وہ ان سب کا رب ہے، اور رب تو ہے ان سب کا بھی، چاہے ان میں عقل ہے یا نہیں. اب جو چونٹیاں ہیں، عقل نہیں ہے، فرض کریں یہ جانور ہیں، پرندے ہیں، رب تو ہے. وہ سارے کام جو ہمارے ساتھ وہ ڈیل کر رہا ہے، وہ ان کے ساتھ بھی کر رہا ہے، تو ان کا بھی رب ہے. تو دونوں رائے میں نے آپ کے سامنے رکھ دی. آپ کو دونوں طرح کے ترجمے ملیں گے، دونوں رائے ٹھیک ہے. ہر ایک کے اپنے اپنے دلائل ہوتے ہیں. مجھے تو دونوں رائے ٹھیک لگ رہی ہے، ہر چیز کا رب ہے. آپ ان میں سے جس کو چاہے لے کے چلیں. تو اگر آپ یہ لیتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ ہر چیز عالم ہے، تو اب اس میں دیکھیں پھر اس میں کتنے عالم آ جاتے ہیں. اس میں انسانوں کا عالم بھی آ جاتا ہے، جنوں کا عالم بھی آ جاتا ہے، ہر مخلوق کا عالم آ جاتا ہے. انسانوں میں ہر مختلف انسان، مختلف زمانے کے انسانوں کا ایک عالم تھا. اس زمانے کے انسانوں کا ایک عالم ہے، اور اس عالم کے اندر کتنے عالم ہیں. 7 بر صغیر ہے، سوری 7 یہ جو کانٹیننٹ ہے، انہیں کیا کہتے ہیں، بر اعظم.
یہ ان کا اپنا عالم ہے. ہر بر اعظم کے اپنے ملک ہیں، ان کا اپنا عالم ہے. ہر ملک کے اپنے شہر ہیں، ان کا اپنا عالم ہے. ہر شہر کے اپنے ٹاؤنز ہیں. ہر گھر کا اپنا عالم ہے. تو آپ یوں دیکھ لیں. پھر اگر کسی مخلوق کو اٹھا لیں تو پرندوں کی کتنی قسمیں ہیں، ان سب کا اپنا عالم ہے. پھلوں کی کتنی قسمیں، تو یہ تو ختم ہی نہیں ہو سکتے. تو میں نے آپ کے سامنے دونوں رائے رکھی. اگر آپ اس کو شارٹ کر لیں تو ایک رائے تو یہ ہے کہ صرف عقل والوں سے یہاں مخاطب اللہ تعالیٰ. ایک ہے کہ نہیں، ہر چیز، ہر چیز اس میں شامل ہے، وہ اس کا رب. دونوں رائے ٹھیک. تو اب تک ہم نے کیا دیکھا؟ الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ کے لیے، صرف اللہ کے لیے. یہ لام اختصاص کا بولتے ہیں، خاص ہے اللہ کے لیے، صرف اللہ کے لیے. اچھا، حمد کو دیکھیں. حمد کوئی بھی ہو، کوئی بھی کر رہا ہو، اللہ تعالیٰ کر رہے ہوں، فرشتے کر رہے ہوں، انسان کر رہے ہوں، کوئی مخلوق کر رہی ہو. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا، ہر چیز جو آسمانوں اور زمین کے درمیان ہے، سب اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہیں، تسبیح بیان کرتے ہیں. تو سب کسی بھی قسم کی حمد ہو، سب اللہ کے لیے. کسی جگہ ہو رہی ہے، وہ فرش پر ہو رہی ہے، عرش پر ہو رہی ہے، آسمان اور زمین کے درمیان میں ہو رہی ہے، کسی جگہ پر ہو رہی ہے، سب اللہ کے لیے. کسی وقت ہو رہی ہے، صبح ہو رہی ہے، دوپہر ہو رہی ہے، شام ہو رہی ہے، ماضی میں تھی، حال میں ہے، مستقبل میں ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے لیے. اونچی آواز میں کر رہے ہیں، دل میں کر رہے ہیں، سب اللہ تعالیٰ کے لیے. تھوڑی کر رہے ہیں، زیادہ کر رہے ہیں، حمد کسی بھی طرح کی ہے نا. یہ میں الحمد کا ذکر کر رہی ہوں. الحمد کسی بھی طرح کی تمام تعریفیں کس کے لیے؟ للہ. یہ خاص ہو گیا صرف اور صرف اللہ کے لیے، جو رب ہے تمام جہان میں. اب جہان سے مراد کچھ بھی، آپ دونوں معنی لے سکتے ہیں، انسانوں، فرشتوں، جنوں کا جہان، یا ہر چیز کا جہان، دونوں اس میں آ جاتے ہیں. میں نے عربی زبان اور گرامر کے پوائنٹ آف ویو سے بھی آپ کے سامنے رکھ دیا، اور میں نے اس کے علاوہ جو تفصیل ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دی، اور دونوں ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ ہماری یہاں پر ایک آیت مکمل ہو رہی ہے الحمدللہ. کچھ اگر مس ہوا، یاد آیا تو بعد میں شیئر کرتی ہوں. اب چلتے ہیں الرحمن الرحیم کی طرف. میرے خیال ہے بس یہیں تک مکمل کرتے ہیں. باقی جو حصہ ہے کل ایکسپلینیشن اتنی نہیں ہوگی، بس میں ان کو لفظوں کو کھول کے ترجمہ آپ کے سامنے رکھ دوں گی انشاءاللہ. اچھا، لفظی ترجمہ جو پچھلی آیت کا وہ ہے جو نیچے لکھا ہوا ہے، اور فلو میں کرنا ہے تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں کہ لیکن اب فلو میں مجھے لگ رہا ہے کہ ابھی آپ چاہے رہنے دیں، بہت سارے بگنرز ہیں، آپ کو مشکل نہ لگے. فلو میں نہیں بھی آ رہا تو کوئی بات نہیں، لفظی آ رہا تو بس بہت ہے. ٹھیک ہے، چلیں جی آیت نمبر 2 کی طرف چلتے ہیں. الرحمن الرحیم، دو صفات آ رہی ہیں. پہلی تھی رب. کون سا رب؟ رب العالمین. اور دوسری ہے الرحمن الرحیم. یہ اللہ گیا ہے تو اب یہ صرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے. یہ الرحمن اور رحیم، اس کا مطلب یہ اللہ تعالیٰ کی خاص صفات ہے. ال نہ لگا ہوتا تو رحیم انسانوں کے لیے بھی استعمال ہو جاتا، لیکن اللہ گیا ابھی اللہ تعالیٰ کے لیے. میں نے آپ کو بتایا کہ یہ دونوں را، ہا، میم، یہ عربی میں ہر لفظ کسی مادے سے بنا ہوتا ہے، جیسے 3 حرفوں سے مل کے بنا ہے. پھر اس کی شکلیں بدلتی جاتی ہیں، وہ مختلف وزنوں پر آ جاتا ہے، اوزان پر. عربی میں وزن کی اہمیت بہت زیادہ ہے. وزن پہ جو چیز آئے گی، پھر اس وزن کی خصوصیات اس کے اندر آ جائیں گی. اس سے پہلے کہ میں آپ کو ان کا وزن بتاؤں اور خصوصیات بتاؤں، تو را، ہا، میم، جیسے ماں کا رحم نہیں ہوتا جس میں بچہ پلتا ہے، یوٹرس جسے کہا جاتا ہے، تو اس کے بھی معنی ہے. اس میں رحم کیوں کہتے ہیں، رحم کے معنی کو بھی تھوڑا سا سمجھ لیں. اس کو بھی مختلف لوگ مختلف طرح سے ایکسپلین کرتے ہیں. اس میں 2 طرح کی چیزیں آتی ہیں. ایکچولی اس کو مختلف طرح سے ایکسپلین کیا گیا. میں آج آپ کو ایک طرح سے بتا دیتی ہوں، پھر کبھی موقع ملا تو کسی اور طرح سے بھی دیکھ لیں گے انشاءاللہ. بعض اس میں کہتے ہیں کہ رحم میں، ہمارے ہاں رحم کیا ہوتا ہے، ہمیں یوں لگتا ہے نا، یا اللہ ہم پہ رحم کر، یعنی کہ ہمیں غلطی ہو گئی ہے، معاف کر دے، نرمی کر، گناہ معاف کر دے، سزا نہ دے. یہ معنی آتے ہیں، وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن وہ اردو والا رحم ہے. بہت سارے لفظ ہیں اردو کے جو عربی سے نکلے ہیں، لیکن ان کا مطلب تھوڑا سا بدل گیا ہے اردو میں آ کے. کچھ مطلب سیم رہے گا، ٹھیک ہے. کچھ ایسے الفاظ ہیں عربی کے جن کا اردو والا ہی معنی رہے گا، لیکن کچھ ایسے ہیں جن میں اردو کا الگ ہوگا، عربی کا الگ ہوگا. یہ اردو والا معنی ہے، یہ بھی اس میں شامل ہے کسی حد تک، ایسا نہیں کہ یہ شامل نہیں ہے. لیکن عربی والے راہم میں
دو چیزیں ذہن میں رکھیں، خاص طور پر دو چیزیں. ایک آئے گا شدید محبت، انکنڈیشنل لو، ایسی محبت کہ جس میں بدلے میں کچھ نہیں چاہا جائے بس صرف دینا ہی دینا ہے، محبت ہے بغیر کسی وجہ کے، انکنڈیشنل لو. اور دوسری چیز آئے گی رحم میں، پوری طرح کسی کا بہت زیادہ خیال رکھنا. تو جیسے ماں کا رحم ہے، ماں کی محبت اور ماں کا جو ماں خیال رکھتی ہے بچے کا جب وہ اس کے رحم میں بھی ہوتا ہے تب سے شروع کرتی ہے وہ. آپ اس سے یاد کر لیں، یہ دو چیزیں ہوتی ہیں رحم میں. رحم، اسی سے آگے رحمت نکلا ہے. تھوڑا سا اور ایکسپلین کریں گے، فرق اب پڑے گا لیکن وہ پھر کبھی کریں گے. بس یہ ہو گیا جی رحم. ایک اردو والا رحم ہے، ایک عربی والا رحم ہے. اور جب ہم رحم کا لفظ استعمال کریں گے یہ ساری چیزیں آ جائیں گی. ایسا نہیں کہ اردو والا رحم کا عربی میں نہیں آئے گا، کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں آئے گا، لیکن وہ بھی کہیں نہ کہیں شامل ہو سکتا ہے، آتا ہے. اب آپ یہ دیکھیے، یہ رحم والا معنی ان کو اٹھا کے اب یہ رحمان میں بھی آئے گا، یہ رحیم میں بھی آئے گا، لیکن تھوڑا تھوڑا وزنوں کا اختلاف، وزنوں کی وجہ سے تھوڑا مختلف ہو جائے گا. وہ کیسے؟ رحمان اور رحمان فعلان کے وزن پر ہے. اس کے وزن کی ایک خاص بات ہوتی ہے، وہ میں ابھی آپ سے ذکر کرتی ہوں. رحیم، را ہا میم، مادہ وہی ہے، فعیل کے وزن پہ آیا تو رحیم بن گیا. اس کی وزن کی اپنی خاصیت ہے، میں ابھی ذکر کرتی ہوں. ان کو ذکر کرنے سے پہلے میں تھوڑا سا بتا دوں کہ مختلف تفاسیر میں اسکالرز اس کو بیان کرتے رہے ہیں، آپ کو ملے گا جس کی اتھینٹسٹی کوئی ریفرنس تو نہیں ہے لیکن بہت چلتا ہے ہمارے یہاں تفاسیر میں کہ رحمان جی جو بڑی بڑی نعمتیں دیتا ہے وہ رحمان ہے، جو چھوٹی چھوٹی باریک باتوں کا خیال کرتا ہے وہ رحیم ہے، جو مسلمان کافر سب کو دیتا ہے وہ رحمان ہے، جو صرف مومنوں کو دیتا ہے وہ رحیم ہے، جو صرف دنیا میں دیتا ہے وہ رحمان ہے، جو آخرت میں دے گا وہ رحیم ہے. اور آخرت میں صرف مومنوں کے لیے ہوگا، دنیا میں سب کے لیے. یہ باتیں آپ کو ملیں گی، ان کا کوئی اتنی اوتھینٹک ریفرنس تو نہیں ہے لیکن یہ بہت چلتی ہے ہمارے یہاں. ٹھیک ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے ٹھیک ہو، لیکن جو میں اب آپ کے سامنے رکھنے لگی ہوں یہ عربی گرامر کے پوائنٹ آف ویو سے، عربی زبان کے پوائنٹ آف ویو سے میں آپ کے سامنے رکھوں گی. فالان کا جو وزن ہے جس پر رحمان آیا ہے، اس کی خصوصیات سمجھنے سے پہلے آپ ایک مثال سمجھیں. میں آپ کو آپ سے ہی مثال دیتی ہوں. جیسے یہ آپ ان دونوں کو سمجھیں. آپ بہت رحم دل ہیں، سارا سال رحم دل ہے، ہمیشہ رحم دل ہے، ہر وقت رحم دل ہے. آپ کو رحم دلی کو الگ نہیں کیا جا سکتا، آپ دونوں لازم و ملزوم ہیں. آپ سو رہی ہیں تب بھی رحم دل ہے، آپ جاگ رہی ہیں تب بھی رحم دل ہے، آپ کے اندر نرمی ہے، رحم ہے، ہر وقت ہے. لیکن ہر وقت آپ اس پوزیشن میں نہیں ہوتی کہ کسی کی مدد کر سکیں. تو جو آپ سارا سال ہر وقت ہیں وہ آپ رحیم ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ایسا رحیم نہیں. اللہ تعالیٰ تو ہر وقت پوزیشن میں ہوتا ہے. میں سمجھانے کے لیے بتا رہی ہوں. جو چیز سارا سال، ہمیشہ، ہر وقت ذات کا حصہ ہو، وہ ذات سے الگ نہ ہو سکے اور ہر وقت پائی جائے، وہ فعیل کے وزن پر ملے گی تو رحیم ہوگی. اور جو آپ نے سنا اچانک سے کہ زلزلہ آیا یا فلسطین کے بہن بھائیوں کی مشکل سنی، آپ اٹھیں، فوراً دل میں ایک نرمی رقت پیدا ہوئی، آپ اٹھیں، آپ گئیں اپنے جو گھر میں ملا فوراً آپ نے اس کو اکٹھا کیا، جو پیسے آپ کو تھے، بلکہ جو نہیں بھی تھے آپ نے وہ بھی چاہے لوگوں سے مانگے، جمع کیے. اپنے خود سے جو نہیں بھی اس پوزیشن میں تھے آپ نے پھر بھی بہت زیادہ، اپنی حد سے زیادہ، اوقات سے زیادہ، آپ کی حد کی بات کر رہی ہوں، اللہ تعالیٰ کی ایسی حد کوئی نہیں ہے، اس سے زیادہ جمع کر کے آپ نے بھجوا دیے. لیکن کچھ گھنٹوں، کچھ دنوں، کچھ ہفتوں بعد یہ چیز آپ کے اندر کم ہو جائے گی، رحمان والی، فالان والی. تو رحمان کا وزن اس کے اندر یہ وقتی ہوتا ہے، جوش ہوتا ہے، فوراً ہوتا ہے. لیکن رحیم کا مسلسل ہوتا ہے، مستقل ہوتا ہے، ہمیشگی پائی جاتی ہے، دوام پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اب اللہ تعالیٰ کو دیکھیں، وہ رحیم بھی ہے، رحمان بھی ہے. میں نے جو آپ کو آپ کی حدوں کے بارے میں بتایا وہ میری اور آپ کی حد ہے، اللہ کی حد نہیں ہے، صرف سمجھانے کے لیے بتایا. تو وہ رحمان بھی ہے، وہ رحیم بھی ہے، وہ ہر وقت. اچھا ایسا نہیں ہے کہ وہ رحمان ہے، جوش آیا دنیا بنا دی اور یہ آپ کو ایک دن سب کچھ دے دیا، کھانا پینا، ساری نعمتیں دے کے بھول گیا، بعد میں جوش کم ہو گیا، بعد میں بھول گیا. نہیں، وہ بعد میں بھی رحیم ہے، ہر وقت رحیم ہے.
وہ بعد میں بھی نظر رکھتا ہے، دیتا رہتا ہے، رحم کرتا رہتا ہے، پیار کرتا ہے، خیال کرتا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو وہ رحمان بھی ہے، رحیم بھی ہے، اور یہ صرف اللہ تعالیٰ میں ہو سکتی ہیں یہ صفات اس لیول کی. باقی یہ رائے، یہ نہیں مبالغے کے سیگے کہا جاتا ہے، وزن یہ مبالغے کے ہیں، بہت زیادہ مبالغہ پایا جاتا ہے. مبالغہ کا مطلب ہوتا ہے کہ زیادہ بھی پایا جاتا ہے اور بار بار بھی پائی جاتی ہے یہ چیز. تو اللہ تعالیٰ رحمان بھی ہے، رحیم بھی ہے، بہت مہربان، بہت رحم کرنے والے. بس یہاں پہ آج مکمل کرتے ہیں، باقی انشاءاللہ کل دیکھیں گے. اس کو میں دہرا دیتی ہوں. آج ہم نے 2 آیات کی ہیں. بسم اللہ کو بعض سورہ فاتحہ کا حصہ شمار کرتے ہیں، بعض نہیں کرتے. تو لیکن یہ آپ کو اس کی عادت آپ بنائیں، ہر کام سے، اہم کام سے پہلے اس کو ضرور شامل رکھیں. اس کا اللہ تعالیٰ کا آپ ایک طرح سے یاد کریں گی اور آپ کو برکت ہوگی، ہر کام میں اللہ کی مدد ہوگی. کہ جو آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کا ایک تعلق آہستہ آہستہ بنتا جائے گا، ہر کام میں یاد کرنے لگیں گی، ہر کام میں مدد لینے لگیں گی، تو وہ تعلق آہستہ آہستہ بڑھتا جائے گا، مضبوط ہوتا جائے گا. ہم نا بالکل بلائنڈلی، وہ کیا کہتے ہیں، غافل دل کے ساتھ ہم دعائیں پڑھتے ہیں. اور دعائیں تو خیر کرنی ہوتی ہے، پڑھنی کیا ہوتی ہے، میرا مطلب ہے جو عربی کی دعائیں یاد کی ہوتی ہیں، یا یہ بسم اللہ ہے، تعوذ ہے، ہم سوچتے نہیں ہیں. ضروری نہیں کہ ہر لمحے سوچیں، لیکن ایک دفعہ ضرور محسوس کر لیں کہ جب ہم یہ کہتے ہیں تو اس کا کتنا فائدہ ہو رہا ہوتا ہے. ہم کس سے مخاطب ہیں، ہم کس کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے نام کے ساتھ شروع، اللہ کے نام کے ساتھ شروع، جو رحمان ہے، رحیم ہے. کیسے جوش کھاتی ہوگی اللہ تعالیٰ کی یہ جب ہم یہ صفات کا ذکر کرتے ہیں. تو اب اس میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جب اللہ کہتے ہیں تو اس میں بھی ساری صفات آ جاتی ہیں، پھر رحمان الگ سے، رحیم الگ سے. تو آپ یہ دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم جتنی دفعہ آپ کہیں گی، یہ قرآن پاک کی آیت بھی ہے، ایک ایک حرف کا 10 10 نیکیاں بھی ملیں گی. پھر اس کے فائدے، کام میں برکت، اور جو میں نے ابھی بتائے، میں نے تو تھوڑے سے بتائے. سب سے بڑا مجھے جو اٹریکٹ کرتا ہے وہ یہ کہ جب آپ اللہ تعالیٰ کو ہر وقت یاد کرتے ہیں، پھر تعلق بنتا جاتا ہے، مضبوط ہوتا جاتا ہے. اور یہ تعلق ہی اصل چیز ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ، جو ہمیں بنانا نہیں آ رہا ہوتا. میں بہت لوگوں کو دیکھتی ہوں، مجھے بہت ہی معصوم لگ رہے ہوتے ہیں کہ وہ دعا خود نہیں کر رہے ہوتے، وہ آپ سے کہہ رہے ہوتے ہیں آپ دعا کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. حرج نہیں ہے کہنے میں. تو لیکن یہ کہ ٹھیک ہے کوئی بھی کر دے، اور بلکہ آپ تو بغیر کسی کے کہے سب مسلمانوں کو دعاؤں میں یاد رکھا کریں. جو کسی مسلمان بھائی کی، اس کی عدم موجودگی میں جو دعا آپ کریں گے، وہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی قبول کریں گے. فرشتے آپ کے لیے دعا کریں گے کہ جو آپ ان کے لیے مانگ رہے ہیں وہ آپ کے حق میں بھی قبول ہو. آپ ضرور کریں، سب کریں، تو خود بھی تو کریں. کیا وہ اللہ تعالیٰ صرف ان کا جن سے آپ دعا کروا رہے ہیں؟ اس طرح تو قرآن پاک میں یہود یوں کیا کرتے تھے، وہ موسیٰ علیہ السلام سے کہتے تھے کہ موسیٰ اپنے رب سے کہو کہ ہمارے لیے یہ کرے وہ کرے، اپنے رب سے دعا کرو. اپنے رب سے، تمہارا رب سب کا ہے، سب کا ہے اللہ تعالیٰ. اپنا تعلق بنائے اس کے ساتھ. کیوں وہ نہیں آپ کی سن رہا؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے تو ناموں میں ہے، قرآن پاک میں تو ہے، وہ سمیع ہے، وہ تو سننے والا ہے، وہ تو بصیر ہے، وہ تو دیکھنے والا ہے. کیوں نہیں سن رہا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اپنا عقیدہ ٹھیک کیجیے. وہی تو ہے جو سنتا ہے. بلکہ وہ جو قبروں کے پاس جا کے جو مانگا کرتے ہیں لوگ، اور جو مردہ، اور جو اللہ کے جو بزرگ اب اس دنیا میں نہیں ہے، وہ نہیں سنتے ہیں، اللہ سنتا ہے. تو اور اللہ سے مانگا کریں، اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں. انہیں بہت اچھا لگتا ہے جب کوئی انسان ان سے مانگتا ہے. تو خود مانگا کریں، خود بھی مانگا کریں. ہاں کہہ دیا کریں، والدین سے بھی آپ کہہ دیں چاہے. یہ بہت لوگ جو قرآن سے جڑے ہوتے ہیں ان سے بہت لوگ دعاؤں کا کہتے ہیں، کیونکہ قرآن کی برکت ہے، ہمارا اس میں کوئی کمال نہیں. چونکہ قرآن سے جڑے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہتے ہیں، بولتے رہتے ہیں، پڑھتے رہتے ہیں، پڑھاتے رہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ یہ اس ذکر کی برکتیں ہوتی ہیں، اس کتاب کی برکتیں ہیں. اس کا تو جو اس سے جڑ گیا، اس سے جو فرشتہ جڑا، وہ دنیا کا بہترین فرشتہ. جو اس سے نبی جڑے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ سب سے افضل. اور یہ جس زبان اس سے جو جڑی عربی، وہ سب سے افضل. جو بندہ اس سے جڑ جاتا ہے، جو پڑھنے لگ جاتا ہے، جو پڑھانے لگ جاتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ اس کو باعزت کر دیتے ہیں، باقیوں سے اس کی عزت بڑھا دیتے ہیں. یہ نہیں کہ ضروری نہیں کہ بہت اس کے باقی لوگوں کے بہت سارے افعال، اعمال بہت بہت اچھے ہو سکتے ہیں، لیکن یہ اس کتاب کا معجزہ ہے. جو اس سے جڑ جاتا ہے وہ باعزت ہو جاتا ہے. تو وہ اللہ تعالیٰ اس کتاب کی برکتوں سے وہ دعائیں بالکل سنتے ہیں، قبول کرتے ہیں، اور ویسے بھی سنتے ہیں، قبول کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق بنائیں، اللہ تعالیٰ کو پکاریں،
ضروری نہیں کہ نماز کے بعد تو اوتھینٹک بھی نہیں ہے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا ہے. ویسے ضرور ٹھیک ہے آپ مانگیں, اور اجتماعی دعا کی تو کوئی اوتھینٹسٹی نہیں ہے, باقی آپ خود ریسرچ کریں اپنے طور پہ. ہر وقت پکاریں, ہر جب بھی ضرورت ہو, تب بھی, بلکہ بغیر ضرورت کے, تاکہ وہ کہتے ہیں نا کہ جو اچھے دنوں میں اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں تو پھر وہ پریشانی میں اللہ تعالیٰ اس کی ضرور سنتے ہیں. ویسے تو وہ اتنے اچھے ہیں, اتنا بڑا ظرف ہے, جو نہیں بھی پکارتا ساری زندگی ایک دفعہ بھی پکارے گا وہ اس کی بھی سنیں گے, کیوں نہیں سنیں گے, وہ تو سنتے ہیں, انسان ہی نہیں آتا اس طرح. تو خود دعائیں کیا کریں, اللہ سے اپنا تعلق بنائیں. دعاؤں کا طریقہ, پھر سورہ فاتحہ ہمیں دعا کا طریقہ سکھاتی ہے. اب ہم بسم اللہ سے شروع کر رہے ہیں تو پہلے ہم تعریف کر رہے ہیں اس کا سٹیٹس پہچاننے, ہم بات کس سے کر رہے ہیں, مانگ کس سے رہے ہیں. ہاں یہ طریقہ تو نہیں ہے کہ جھٹ منہ کھولا اللہ یہ دے دے, لیکن وہ پھر بھی اتنا مہربان ہے, وہ پھر بھی دے دیتا ہے. کہ مجھ سے مانگا نا, کسی اور سے تو نہیں مانگا. اس کو اس نے کوئی ایسا تو نہیں کہ کسی قبر پہ جا کے مانگا ہے, کسی مرے ہوئے سے مانگا ہے. تو مانگا تو مجھ سے, وہ اسی پہ خوش ہو جائیں گے اللہ تعالیٰ, وہ پھر بھی دے دیں گے, لیکن طریقہ ہوتا ہے کوئی. تو کسی اتنی بڑی ہستی سے مانگ رہے ہیں تو پہلے اس کی تعریف کریں. اور ایک حدیث سے پتہ چلتا ہے درود شریف, درود ابراہیمی, خیر میں تو درود ابراہیمی کہہ رہی ہوں, جو بھی اتھینٹک ہے. اچھا درود کا یاد رکھیں, یہ تو میں آپ کو بتا رہی ہوں, آپ کو بھی پتا ہوگا کہ دعا سے پہلے اور بعد میں مسٹ پڑھا کریں. اور ایک حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جتنا پورشن درود کا بڑھتا جائے گا, دعا خود اپنی زبان میں کرنے کی اتنی آپ کی حاجت رہنی نہیں ہے, قبول ہوتی جاتی ہیں دعائیں جتنا پورشن بڑھاتے جائیں. لیکن دعا درود اوتھینٹک پڑھا کریں. آپ بہت سارے درود ہیں, ان کی اوتھینٹسٹی نہیں ہے, تو آپ جب وقت لگا ہی رہے ہیں, اور آپ اگر یہ کہیں پھر کیا ہوا, درود ہی تو ہے نا. دیکھیے جب آپ وقت لگا ہی رہے ہیں, اور ایک چیز جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ اوتھینٹک ہے, آپ کو پتا چلتا ہے درود ابراہیم جو نماز میں پڑھتے ہیں وہ اوتھینٹک ہے, کچھ اور شارٹ والے بھی اوتھینٹک ہے, آپ ان کو ریسرچ کیجئے. جب آپ وقت لگا ہی رہے ہیں تو کیوں نہ اوتھینٹک چیز پہ وقت لگائیں, جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے, جو ان کو پسند ہے. اپنی مرضی ہم کر رہے ہیں, پھر کیا ہوا, درود ہی پڑھ رہے ہیں نا. یا پھر کیا ہوا, ہم یہ اتنی دفعہ میں یہ سورت پڑھ کے دعا کر رہی ہوں, یا میں, ہم یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہماری عادتوں میں شامل ہیں, میں فلاں دن فلاں وقت یہ سورت اتنے دفعہ. کچھ چیزیں ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صبح شام کے اذکار میں ہیں, کہ صبح کو پڑھتے تھے, شام کو پڑھتے تھے. وہ آپ سے, ہمیں اگر اوتھینٹک ہے تو ہم ان کو ضرور فالو کریں گے. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یا ان کے بعد صحابہ کرام نے ایسا کچھ نہیں کیا, تو آپ کیوں تھک رہے ہیں؟ جب اتنا سادہ ہے اسلام اس معاملے میں, آپ درود پڑھیں, آپ تھوڑی سی اللہ تعالیٰ کی یہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں, چلیں اللہ کا ذکر کریں, آپ اس کو دعا مانگ لیں, جو مانگیں گے وہ دے گا, کیوں نہیں دے گا. ہاں اس کی کچھ احترام ہے دعا کے, کہ آپ نے گناہوں سے بچنے کی کوشش کی ہو, آپ سارا دن اللہ تعالیٰ کو ویسے بھی یاد رکھتی ہو, خدا خوفی ہو, تقوی ہو, لوگوں کا حق نہیں مارتے, اور لوگوں کا خیال کریں, اور سب جو بھی کرتے ہیں اللہ کے لیے کرتے ہیں, اللہ کی پسند ناپسند کو مقدم جانتے ہیں. اللہ آپ کی پرائیورٹی میں سب سے اوپر اللہ ہے, کیوں نہیں وہ قبول کرے گا. اگر نہیں کرتا تو دعا کے بھی تو طریقے ہیں نا, وہ بھی حدیث سے پتہ چلتا ہے. کچھ دعائیں فوراً قبول ہو جاتی ہیں, کچھ ہے جو فوراً نہیں ہوتی, بعد میں قبول ہوتی ہیں, یا کسی اور شکل میں قبول ہوتی ہیں, کچھ ہوتی نہیں ہے. وہ قیامت کے دن ان کا جب ریوارڈ ملے گا تو انسان کہے گا کاش میری کوئی دعا بھی نہ قبول ہوئی ہوتی دنیا میں. تو ہمیں نہیں پتا ہوتا. تو یقین رکھیں, عقیدہ رکھیں کہ وہ سنتا ہے, وہ قبول کرتا ہے. وہ تو کہتا ہے کہ وہ قرآن پاک میں ہے, قریب مجیب, وہ قریب ہے, انی قریب مجیب, میں قریب ہوں, میں دعاؤں کا جواب دینے والا, قبول کرنے والا ہوں. جب وہ خود کہہ رہا ہے تو اچھا, پھر اللہ کے ناموں کے آپ وسیلے سے دعا کر سکتے ہیں, اللہ کا کوئی نام, ٹھیک ہے, تو آپ ان کو پکار سکتے ہیں. وسیلہ یہی ہوتا ہے, اور بھی اس کی ڈیٹیل ابھی ٹائم نہیں ہے, موقع بھی نہیں ہے. آپ اللہ تعالیٰ کا ذکر کر سکتے ہیں کسی بھی طرح سے, بالکل سنے گا. خود زیادہ سے زیادہ دعا کیا کریں, اللہ کے ساتھ ایک تعلق بنتا ہے جو پھر آہستہ آہستہ مضبوط ہوتا ہے. کسی کو کہنے میں حرج نہیں ہے, لیکن جو مزہ خود دعا مانگنے میں ہے, جو بندے کی جو عاجزی اس میں آتی ہے, اور جو اللہ تعالیٰ کو آپ بڑا مانتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ یہ سب آپ کے اختیار میں, میرے اختیار میں نہیں ہے, مجھے تو سمجھ بھی نہیں آ رہی کہ اس کو کیسے کریں. ہر معاملے میں مانگا کریں, صرف یہ نہیں کہ جائے نماز پہ بیٹھ کے سارا دن مانگتی رہا کرے. جو چاہیے مانگے, آپ کا جو دل کر رہا ہے, جو مشکل ہے, یا اللہ آج یہ ہو جائے, یا اللہ وہ ہو جائے, جو مانگے. اگر کچھ نہیں قبول ہوتا تو اس میں اللہ کی بہتری سمجھ کے وہ بھی تسلی رکھیں کہ یہ اللہ کی بہتری ہے, اگر یہ نہیں ہوئی تو اس میں میرا فائدہ ہے.
ٹھیک ہے، باقی مانگیں وہ کہتے ہیں نمک گھر میں ختم ہو جائے، سب سے چھوٹی چیز سے مثال دی جا رہی، جوتے کا تسمہ ٹوٹ جائے تو اللہ سے مانگے. ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں، ہمیں لگتا ہے یہ تو ٹوٹ گیا بس ٹھیک ہے نیا لے لو، یا موچی کو دیا ہو جوتا. کبھی سوچا کہ ہم اللہ سے مانگے؟ اور کرنا اللہ نہیں ہے، اللہ سے کہیں گے یا اللہ تو ٹھیک کر دے، تو مجھے دے دے، تو ثواب بھی ملا، اجر بھی ملا، اللہ سے محبت، رشتہ مضبوط ہوا، اور کام تو وہ اللہ نے کرنا ہی تھا، تو فائدے کتنے ہو گئے، کرنا اللہ نے ہی تھا. تو اس میں یہ عادت بنائیں دعا مانگنے کی. ٹھیک ہے، ہم بادر ہی نہیں کرتے، ہمیں لگتا ہے کہ بس ٹھیک ہے یہ ایسے ہی تھا، یہ ایسے ہی تھا، یہ پرانی ہوگی یہ چیز، اس نے اسی طرح خراب ہو جانا تھا، یہ ایسے ہی ہو گیا. آپ اللہ سے مانگتے رہا کریں، آپ کو جو چاہیے، جو دل کر رہا ہے، جو فکر ستا رہی ہے، جو پریشانی ستا رہی ہے، جو خوف ستا رہا ہے، جو کوئی کچھ بھی چاہیے آپ کو، آپ اللہ سے مانگیں. اور زیادہ آپ چاہتے ہیں کہ ضرور دعاؤں کی قبولیت کا، اگر باقی سب معاملات کا خیال کر رہے ہیں تو تہجد کی عادت ڈالیں. عادت نہیں تو چلیں کبھی اٹھ کے اس ٹائم اگر آپ اٹھ کے دعا مانگتے ہیں تو بہت یقینی قبولیت ہے. پھر بھی اگر کسی وجہ سے نہیں ہوتی، ہو سکتا ہے ہمارے اندر کوئی کمی ہو یا اس میں ہمارے لیے مصلحت ہوگی، ابھی اس کا وقت نہیں ہے، ایمان رکھیں اس بات پر. تو لیکن اس ٹائم پہ استغفار کرنا قرآن پاک سے اوتھینٹک ہے، اور اس ٹائم پہ دعائیں قبول ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، ایون اللہ تعالیٰ نے نان مسلم کی بھی تعریف کی ہے کہ جو اس ٹائم پہ استغفار کیا کرتے تھے، یہود میں سے بھی، اسلام سے پہلے بھی. تو وہ بہت پسندیدہ ہے اس ٹائم پہ. خود احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ وہ آسمان دنیا پر آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں ہے کوئی مانگنے والا. وہ تو تیار بیٹھے ہوتے ہیں، ہم ہی غافل ہوتے ہیں. تو اگر سارا دن ٹائم نہیں ملتا، موقع نہیں ملتا، ویسے دعا کی عادت ایسی ہے اس کے لیے ٹائم نکالنا نہیں پڑتا، چلتے چلتے اللہ یہ کر دیں، اللہ وہ کر دیں، اللہ یہ دے دیں، اللہ یہ چاہیے، اللہ یہ مشکل ہے، چلتے چلتے کہتے رہیں. اور اگر پھر بھی کبھی دل چاہے تو اس ٹائم پہ اٹھ کے ضرور اللہ تعالیٰ سے مانگے. اور آہستہ جب شروع میں مانگنے کے لیے آئیں گے نا، پھر ایک دن ایسا آئے گا کہ انشاءاللہ آپ کچھ مانگنے کے لیے نہیں بھی ہے تو آپ کا دل کرے گا کہ میں اس ٹائم پہ اٹھ کے میں حاضر ہوں. اور یہ یاد رکھیں اس ٹائم پہ اٹھنا بڑی کیا کہنا چاہیے، یہ اللہ تعالیٰ کے خاص نوازے ہوئے بندے اس وقت اٹھ سکتے ہیں، ہر بندہ نہیں اس وقت اٹھ سکتا، ہر ایک کو توفیق نہیں ملے گی. اگر آپ اس ٹائم پہ کبھی اٹھ رہی ہیں تو بڑی خوش قسمتی اپنی سمجھیں کہ اس نے توفیق دی. وہ کہتے ہیں نا کہ باقی نمازوں کے لیے تو مؤذن اذان دیتا ہے، لیکن یہ تہجد کی نماز کے لیے فرشتے اٹھاتے ہیں اللہ کی طرف سے، جس کو وہ چاہتا ہے، جسے وہ پسند کرتا ہے کہ اس ٹائم پہ، کیونکہ باقی تو فرض ہے، باقی تو سب کے لیے ہے. ویسے تو باقیوں کے بارے میں بھی یہ کہا جاتا ہے، لیکن اس ٹائم کے لیے ضرور یہ ہے کہ جسے وہ چاہتا ہے، جسے وہ پسند کرتا ہے. آپ یہ بھی سوچیں کہ ہو سکتا ہے اسے اچھا لگ رہا ہے کہ میں اس کے سامنے کھڑی ہوں، اسے میرا سننا اچھا لگ رہا ہے. پھر آہستہ آہستہ شروع میں دعاؤں کے لیے ہم اپنے کام سے آئیں گے، پھر انشاءاللہ ایک دن آئے گا کہ ہم اللہ کے لیے آنا شروع ہو جائیں گے کہ اسی نے میری، جب میں مشکل میں تھی، میری دعائیں سنی، تو آج میں صرف حاضر ہوئی ہوں صرف اس کا ذکر کرنے کے لیے. پھر آہستہ آہستہ آپ کا دل اور بڑھے گا، کچھ دعائیں یاد کر لیں گی اس وقت کی. پھر آہستہ آہستہ نفل بڑھتے جائیں گے. پھر آہستہ آہستہ آپ کچھ قرآن پاک کا کچھ پورشن حفظ کریں گی کہ میں اس ٹائم پہ میں لمبی نماز پڑھوں، سارا دن تو مجھے موقع نہیں ملتا. تو یہ ون بائی ون یہ سٹیپس ہوں گے، آہستہ آہستہ آپ ان کو اللہ کی طرف آپ خود ہی وہ خود لے جائے گا آپ کو انشاءاللہ. آپ بس نیت کریں اور دعا خود مانگا کریں، کسی کو کہنے میں حرج نہیں ہے، لیکن خود بھی مانگا کریں اور لوگوں کے لیے بھی مانگا کریں، دوسروں کے لیے بھی. چلیں جی، یہاں پر میں یہ